अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। अकल के अंधे दौलत की खातिर खून के रिश्तों से मुंह मोड़ लेते हैं, लेकिन जो अक्लमंद होते हैं वो रिश्तों के इस ताल्लुक़ को मजबूत करने के लिए दौलत की कुर्बानी देने से दरेक नहीं करते। आइए मोहिउद्दीन नवाब की एक और नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है गहरी चाल। तो आइए शुरू करते हैं। वो बिस्तर पर लेटने जा रही थी। दस्तक की आवाज़ सुनकर चौंक गई। चौंकने का अंदाज ऐसा था जैसे कोई बला आ गई हो। इसने सहमे हुए अंदाज में बिस्तर से नाइट गाउन उठाकर पहना। दरवाजे के बाहर कॉल बेल का बटन था। अगर बेल के ज़रिए मुखातिब किया जाता तो इसे दरवाजे के करीब पहुंचकर पूछना पड़ता कि इतनी रात को कौन आया है, लेकिन दस्तक का अंदाज राज़दाराना था, जाना पहचाना था। वो खूब समझ रही थी कि आने वाला या वाली कौन है, और जो भी है इसकी आमद इसे दहशत ज़दा कर देती है। इसने दरवाजे के करीब पहुंचकर आहिस्तगी से इसे खोल दिया। खुले हुए दरवाजे पर एक दराज कद हसीना खड़ी हुई थी। इसने पतलून पर ओवरकोट पहन रखा था। कोट के कॉलर को एक हाथ से यूं थामे हुए थी जैसे चेहरे को छुपाने की कोशिश कर रही हो। फ्लैट हेड पेशानी पर झुका हुआ था। घनी रेशमी जुल्फ़ों के साए में चेहरे की उजली रंगत छुपाए नहीं छुप रही थी। इसकी आंखें बेहद खूबसूरत थीं। इन निगाहों से पता चलता था कि इसने खाट खाट का पानी पिया है। इसके होंठ गुलाबी होंगे, लेकिन कमरे के अंदर से आने वाली नीली रोशनी में वह होंठ प्याजी लग रहे थे। ऐसी औरतें प्यास की तरह अपना भाव बढ़ाना जानती हैं। वो एक अदाए नाज से चलते हुए कमरे के अंदर आई। दरवाज़ा खोलने वाली ने दरवाजे को अंदर से बंद किया और फिर कहा, रोज़ी, मैंने कह तो दिया था, जैसे ही नंबर मालूम होगा मैं फ़ोन के ज़रिए बता दूंगी। रोज़ी ने पलटकर इसे देखा, फिर चुपते हुए लहजे में बोली, मिस नायला, क्या वो नंबर क़यामत तक मालूम होगा? नायला ने आजिज़ी से परेशानी ज़ाहिर करते हुए कहा, मैं क्या करूं? ज़ुबैर साहब अपनी डायरी किसी के हाथ लगने ही नहीं देते। इसे ब्रीफ केस में रखते हैं और ब्रीफ केस भी नंबरों के ज़रिए लॉक होता है और खुलता है। यकीनन इस डायरी में तिजोरी का नंबर लिखा हुआ है और अहम बातें भी लिखी होंगी, तभी ज़ुबैर साहब इसका इतना ख्याल रखते हैं। रोज़ी ने आगे बढ़कर कहा, तुम कहती हो कि मिस्टर ज़ुबैर दफ्तरी औकात में डायरी को मेज़ पर छोड़कर एक मिनट के लिए कहीं नहीं जाते। ऐसी सूरत में ना तो तुम इस डायरी को चुरा सकोगी और ना ही इस डायरी में लिखा हुआ नंबर नोट कर सकोगी। वो नंबर नहीं मिलेगा तो हम तिजोरी नहीं खोल सकेंगे। मेरे बस में होता तो ये काम मिनटों में करके तुम लोगों से पीछा छुड़ा लेती। आखिर कब तक मुझे ब्लैकमेल किया जाएगा? बकवास मत करो, काम की बात करो। आज के अखबार में तुम्हारे बॉस ज़ुबैर की तरफ से एक इश्तहार छाया हुआ है। ज़ुबैर को एक बॉडी गार्ड की ज़रूरत है। हाँ, इसके लिए दरखास्तें आ रही हैं। तुम मिस्टर ज़ुबैर की पर्सनल सेक्रेटरी हो। तुम्हारी सिफारिश के ज़रिए हमारा आदमी बॉडीगार्ड की हैसियत से उसके करीब रह सकता है। अगर तुम्हारे भेजे हुए शख्स में बॉडीगार्ड बनने की सलाहियतें होंगी तो मेरी सिफारिश काम आ जाएगी। हमारा आदमी बहुत ही बासलाहियत है, फौज में रह चुका है, दूरी से मुजरिमों की बू सूंघ लेता है, लेकिन वो अंधा है। क्या? नायला ने एक कदम पीछे हटकर रोज़ी को देखते हुए पूछा, क्या तुम्हारा दिमाग चल गया है? कोई भी होशमंद किसी अंधे को अपना बॉडीगार्ड नहीं रखेगा। तुम मिस्टर ज़ुबैर से कहो वो एक बार इस अंधे का इंटरव्यू ले, वो अंधा इसे ज़रूर मुतासिर करेगा। मिस्टर ज़ुबैर को कुछ तो बताना होगा कि मैं अंधे को किस तरह जानती हूँ, किस तरह इसकी सलाहियतों पर यकीन रखती हूँ, तभी सिफारिश कर रही हूँ। इसका नाम जवाद असरी है। वो तुम्हारे दफ्तर में कल सुबह आएगा। तुम अपने बॉस से जाकर कहना कि एक अंधा उम्मीदवार की हैसियत से आया है और बड़ी अच्छी बातें करता है। इसकी बातें सुनकर तुम मुतासिर हो गई हो। मिस्टर ज़ुबैर इस अंधे से मुलाकात करेंगे, इंटरव्यू लेंगे, इसके बाद यकीनन तुम्हारी राय पूछेंगे। वो बॉस हैं, मुझ जैसी सेक्रेटरी से मशवरा नहीं लेते हैं। रोज़ी ने हिकारत से कहा, मुझे नादान न समझो।
जहाँ दिल फेंक किस्म के बॉस हों और तुम्हारी जैसी हसीन और नौजवान सेक्रेटरी हो, तो दफ्तर के बंद कमरे में बॉस के फैसले बदले जा सकते हैं। तुम मुझे गलत समझ रही हो, मैं ऐसी नहीं हूँ। तुम्हारी बहन तो ऐसी है, उसी की वजह से मैं ब्लैकमेलिंग का निशाना बन रही हूँ। अगर तुम चाहती हो कि आइंदा ब्लैकमेलिंग ना हो तो ये काम कर दो। हाँ, ये करने के लिए तुम्हें अपनी बहन जैसा बनना पड़े। ये कहते हुए उसने हाकिमाना अंदाज से इसे देखा। शान बेनियाजी से चलते हुए दरवाजे तक गई, इसे खोला और फिर पलटकर बोली, कल सुबह 10 बजे तुम्हारे दफ्तर में जवाद असरी आएगा, याद रखो, वो अंधा है। इसने ये कहा और फिर दरवाजे से बाहर चली गई। मलिक मोहम्मद जुबैन ने अपनी हसीन सेक्रेटरी को हैरानी से देखते हुए कहा, मिस नायला, शायद तुम्हारा दिमाग चल गया है या फिर मुझे अहमक समझ रही हो। क्या मैं तुम्हारे कहने से किसी अंधे को बॉडीगार्ड बना लूँगा? सर, मैं जानती हूँ आपका यही जवाब होगा, लेकिन यकीन करें, इस अंधे ने मुझे बहुत मुतासिर किया है। बड़ी दिलचस्प बात करता है। आप एक बार इससे मिल तो लें। सुबैन ने इसे घूर कर देखते हुए पूछा, किस लिए मिलूं? क्या बॉडीगार्ड बनाने के लिए? क्या तुम बॉडीगार्ड का मतलब समझती हो? जी हाँ, मुहाफिज को कहते हैं। ऐसा मुहाफिज जो अपनी जान पर खेल कर भी आपकी हिफाजत कर सके। सिर्फ जान की नहीं, माल की भी हिफाजत करे। आजकल भरी पूरी सड़कों पर डाके पड़ते हैं, दिन दहाड़े बैंक लूट लिए जाते हैं। कोई बड़े बड़े इदारों के स्टाफ की तनख्वाह लेकर जाता है तो रिवॉल्वर दिखाकर वो सारी रकम लूट ली जाती है। किसी दिन कोई मेरा ब्रीफ केस छीन कर ले जा सकता है। मुझे दौलत से ज़्यादा इन कागजात की फिक्र है जो मेरे ब्रीफ केस में रहते हैं। क्या वह अंधा मेरी और मेरे ब्रीफ केस की हिफाजत कर सकेगा? ये मैं नहीं जानती, लेकिन मैंने आज तक आपसे कुछ नहीं चाहा। आज इतना चाहती हूँ कि इसे एक बार अपनी सलाहियतों को मुजाहरा करने का मौका दे दें। तुम मेरा वक्त ज़ाया करना चाहती हो? बहरहाल, जाओ इसे अंदर भेज दो। वो चली गई। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर आवाज़ सुनाई दी, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? जुबैन ने सर उठाकर देखा तो इसे चंद लम्हों तक देखता रह गया। वह अजीब बेढंगी सूरत वाला इंसान था। सर मुड़ा हुआ था, नाक फैली हुई थी, इसकी भवें मोटी और भद्दी थीं, जैसे मोटी मोटी घास उगी हुई हो, और इसकी आंखें थीं और नहीं भी थीं। दीदे सफ़ेद थे और आंखों की पुतलियां भी सफ़ेद पड़ गई थीं। पुतलियां ऊपर की तरफ यूं उठी हुई थीं जैसे वो ऊपर को देख रहा हो, बशर्ते कि वो देख रहा हो और देख सकता हो। चंद लम्हों की खामोशी के बाद वो मुस्कुराते हुए बोला, मैं समझ गया, आप खामोशी से मेरा जायज़ा ले रहे हैं। हाँ ठीक है, अच्छी तरह देख लीजिए। जुबैन ने कहा, तुम जिधर रुक किए हुए हो मैं उधर नहीं इधर हूँ। जवाद असरी उधर घूम गया, मुस्कुराने लगा, जेब से कुछ निकालने लगा। कुछ लोग क्यों मुस्कुराते हैं कि होठ नहीं खुलते, कुछ ज़्यादा मुस्कुराते हैं तो दांत दिखाई देते हैं। जवाद असरी इतनी शिद्दत से मुस्कुरा रहा था कि उसके मसूड़े तक दिखाई दे रहे थे। इसने हाथ उठाकर एक तस्वीर दिखाई। तस्वीर का कुछ हिस्सा फटा हुआ था, वो इसकी अपनी तस्वीर थी। इसने कहा, जनाब, इस तस्वीर को ज़रा गौर से देखें, ये मेरी है। इसमें मेरी आंखें नज़र आएंगी, मेरे सर पर बाल भी हैं। अगर आप मुझे मुलाजिम रखेंगे और आपको मेरा मुड़ा हुआ सर पसंद नहीं आएगा तो मैं बाल बढ़ा लूँगा, लेकिन अफसोस आंखें गई हैं, ये वापस नहीं आएंगी। सुबैन ने पूछा, तुम अंधे हो, फिर किस एतमाद पर मुलाजमत हासिल करने आए हो? मुझ में एक बॉडीगार्ड की सलाहियतें हैं। मैं एक बार कान से कोई आवाज़ सुनकर इसे अपने जहन में महफूज कर लेता हूँ। दूसरी बार वही आवाज़ कहीं सुनूंगा तो बता दूंगा कि वो फलां शख्स है या फलां चीज़ की आवाज़ है। मैं सुनकर बता सकता हूँ कि किसने कौन सी खुशबू लगाई है या फिर वो किन गलज़तों से गुजर कर आ रहा है। सुबह ने ज़रा दाएं से बाएं घूम कर कहा, अपनी सलाहियतों का कोई सबूत पेश करो। उसने दांत निकालकर मुस्कुराते हुए कहा, जनाब, आप रिवॉल्विंग चेयर पर बैठे हुए हैं। जुबैन ने चौंक कर इसकी आंखों को देखते हुए पूछा, क्या तुम देख रहे हो? काश मैं देख सकता।
अभी आप कुर्सी पर बैठे शायद किसी तरफ घूम गए थे, मुझे आवाज़ सुनाई दी थी। कुर्सी को हटाने की आवाज़ कुछ होती है, इसे उठाकर एक तरफ रखने की आवाज़ कुछ और होती है। अगर रिवॉल्विंग चेयर हो तो इसकी आवाज़ कदरे मुख्तलिफ होती है। तुम्हें किसने बताया कि यहाँ बॉडीगार्ड की ज़रूरत है? मैं अखबार पढ़ नहीं सकता, लेकिन पढ़ने वालों से सुन तो सकता हूँ। कोई मेरा ब्रीफकेस छीनकर भागने लगे तो तुम क्या करोगे? आप ऐसी चीज़ें अपने हाथ में क्यों रखते हैं जिसके छिन जाने का अंदेशा हो? अपनी कोई भी अहम चीज़ मेरे हाथ में दें, मुझसे कोई नहीं छीन सकेगा। मैं तुम्हारे दावे को कैसे दुरुस्त समझ लूँ? ऐसे कि आपकी जेब में 1 रुपया भी होगा तो दुनिया समझेगी कि आप लाखों रुपए अपने साथ ले जा रहे हैं। मेरी जेब में लाखों रुपए होंगे तो दुनिया मुझे खाली और बेमकसद आदमी समझती रहेगी। सुबैन ने पाइप में तंबाकू डालकर सुलगाया, फिर इसका एक कश लेकर धुआं छोड़ते हुए कहा, तुम्हारी गुफ्तगू मुदल्लिल है, लेकिन मैं तुम पर भरोसा कैसे करूं? किसी भी बॉडीगार्ड पर भरोसा तो करना ही पड़ेगा। ऐसा कहते हुए जवाद ने फ़ज़ा में मुंह उठाकर नाक सुखेड़कर कुछ सूंघा और फिर कहा, आप वर्जीना तंबाकू इस्तेमाल कर रहे हैं। सुबैन ने एकदम से चौंक कर इसे देखा। कमाल है, तुम तो आंखों वाले से ज़्यादा देख सकते हो। नहीं जनाब, मैं सूंघ सकता हूँ। जितने ब्रांड के तंबाकू मेरे इस्तेमाल में रह चुके हैं, मैं इनकी बू पहचान लेता हूँ। तुम आंखों वाले थे, अंधे कैसे हो गए? इसने अपने सर को झुकाकर दिखाते हुए कहा, ये देखिए, मेरे सर के पिछले हिस्से में ज़ख्म का निशान है। किसी ने पीछे से मुझ पर ज़बरदस्त हमला किया था। इतने ज़ोर की ज़रब लगाई थी कि मैं चकरा कर गिरा तो मेरे दीदे उलट गए। मुझे उस वक्त एहसास नहीं हुआ। होश आने के बाद यूँ लगा जैसे पुतलियाँ ऊपर चढ़ गई हों। मुझे हर चीज़ मिटी मिटी सी नज़र आ रही थी, वो भी ऊपर का हिस्सा नज़र आता था। अगर मैं ज़मीर को देखना चाहता तो सर को बिल्कुल झुकाना पड़ता था। फिर रफ्ता रफ्ता आँखों की बिनाई ख़त्म हो गई। तस्वीर में आपको मेरी पुतलियाँ स्याह नज़र आएंगी और मेरी आँखों को देखिए, ये पुतलियाँ अब सफ़ेद पड़ गई हैं। क्या ये पुतलियाँ हमेशा ऊपर उठी रहती हैं? ये एक जगह ठहर गई हैं। मैं इन्हें हरकत देना चाहता हूँ तो देखिए। इसने पुतलियों को हरकत देने की कोशिश की तो वो पुतलियाँ लरस कर रह गईं, लेकिन अपनी जगह कायम रहीं। सुबैन ने कहा, अपनी किसी और सलाहियत का इजहार करो। मैंने टेलीफोन डायलिंग की बड़ी मशक की है। मैं आवाज़ सुनकर बता सकता हूँ कि कौन सा नंबर डायलिंग का मरहला तय करके अपनी जगह वापस आता है। सुबैन ने टेलीफोन को अपने करीब किया, फिर इसकी तरफ देखते हुए डायल करने लगा। वो सर उठाए छत की तरफ देख रहा था। डायलिंग की आवाज़ सुनकर उसने कहा, मैं तवज्जो से सुनना चाहता हूँ। आप ज़रा ठहर ठहर कर डायल करें ताकि मैं साथ साथ नंबर बताता जाऊँ। वो कान लगाकर सुनने के लिए मेज़ पर झुक गया। सुबैन ने इसे देखा। अगरचे इस अंधे का रुख इसकी तरफ था, लेकिन पुतलियाँ ऊपर उठी हुई थीं और आंखें तो बेनूर थीं। इसके देखने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। वो सिर्फ फ़ोन की तरफ कान लगाए सुन रहा था। इसने डायल करना शुरू किया। इसके साथ ही जवाद असरी ने कहा 3, फिर इसने कहा 9, फिर इसने आवाज़ सुनकर कहा 0, फिर उसने कहा 8, फिर उसने कहा 5, 1। सुबैर अपनी जगह से उछलकर खड़ा हो गया। हैरानी से बोला, कमाल है, तुम डायलिंग की मुख्तसर सी आवाज़ में समझ लेते हो कि कौन सा नंबर कितनी देर में अपना सफ़र तय कर रहा है। मैं तुम्हें मुलाजिम रखूँगा, यहाँ बैठो। इसने छड़ी के ज़रिए मालूम किया कुर्सी कहाँ है, फिर वहाँ बैठ गया। सुबैन ने पूछा, तुम कहाँ रहते हो और अब तक क्या करते रहे हो? वो जवाब देने से पहले मुस्कुराने लगा। इसकी मुस्कुराहट देखकर मुंह फैलने को जी चाहता था। कमबख्त की बाछें पूरी तरह फैल जाती थीं और दांत तो दांत मसूड़े तक नजर आने लगते थे। इसने कहा, गुलशन इकबाल में 2000 गज के प्लाट पर मेरी एक कोठी है। मैं जवाद केमिकल इंडस्ट्रीज़ का मालिक हूँ। क्या तुम मजाक कर रहे हो? मैं सच झूठ नहीं बोलता जिसे सच न समझा जाए, और ऐसा सच कभी नहीं बोलता जो बाद में झूठ साबित हो जाए।
मैं हैरान हूँ कि तुम कौन हो और यहाँ क्या करने आए हो। क्या तुम मेरा वक्त ज़ाया नहीं कर रहे हो? हरगिज़ नहीं, मैं संजीदगी से एक बॉडीगार्ड की मुलाजमत हासिल करने आया हूँ। कौन नहीं जानता कि जवाद केमिकल इंडस्ट्रीज़ का मालिक करोड़पति है और वो मेरे पास आकर बॉडीगार्ड बनने की इल्तिजा करे तो मैं इसे क्या समझूं? मेरी मजबूरी समझें। बात असल में यह है कि जब मेरी बीवी से मेरा झगड़ा होता है तो वो मेरे घर और जायदाद की मालिका बन जाती है। मुझे घर से निकल जाने का हुक्म देती है। वो समझती है कि मैं अंधा हूँ, बाहर जाकर ठोकरें खाऊंगा, लेकिन मैं साबित करता हूँ कि पास सलाहियत हूँ और इज्जत से रोटी हासिल कर सकता हूँ। पहले मैं बेगम जवाद असरी से फ़ोन के ज़रिए मालूम करता हूँ कि तुम्हारी बातों में कितनी सदाकत है। थोड़ी देर तक खामोशी रही। वो अंधा दीदे उठाए आवाज़ सुनता रहा। फिर उसने कहा, आपने ब्रीफकेस खोला है, शायद नंबरों के ज़रिए खुलता है, क्योंकि चाबी घुमाने की आवाज़ सुनाई नहीं दी थी। सुबैन ने कहा, मैं तुम्हारी सलाहियतों को मान गया हूँ। ये कहते हुए उसने अपनी डायरी निकाली। वो डायरी जिसे हासिल करने के लिए या कम से कम उसके अंदर दर्जशुदा मालूमात तक पहुँचने के लिए इस अंधे ने वहाँ तक रसाई हासिल की थी। वो डायरी में जवाद असरी की रिहाइशगाह का नंबर मालूम कर रहा था। जवाद ने कहा, आप मेरी बेगम से बात करना चाहते थे, अब क्या कर रहे हैं? अगर वो तुम्हारी बेगम है तो मैं अपनी डायरी में इनका फ़ोन नंबर तलाश कर रहा हूँ। मैं बता रहा हूँ। उसने नंबर बताए। सुबह ने डायल किए। फिर थोड़ी देर बाद राब्ता कायम हो गया। किसी की निस्वानी आवाज़ सुनाई दी। सुबह ने कहा, हेलो, मैं मिसेस जवाद असरी से बात करना चाहता हूँ। रस भरी आवाज़ सुनाई दी, मैं मिसेस जवाद बोल रही हूँ। मैं मलिक मोहम्मद सुबैर इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का इम्पोर्टर हूँ। इस वक्त एक नाबीना साहब मेरे सामने तशरीफ़ रखते हैं और ख़ुद को जवाद असरी कह रहे हैं। बेगम ने तकरीबन चीख कर कहा, ओह माई गुडनेस, वो मेरे शौहर हैं, आपके पास कैसे पहुँच गए? मैंने अखबार में एक बॉडीगार्ड के लिए इश्तहार दिया था। ये साहब बॉडीगार्ड बनने के लिए आए हैं। नॉनसेंस, ये मुझे बहुत परेशान करते हैं, मेरी जान के दुश्मन बन गए हैं। जब भी झगड़ा होता है मुझे चिढ़ाने के लिए अपना सर मुंडा लेते हैं, अपना हुलिया बदल देते हैं और घर से निकल जाते हैं। चैलेंज करते हैं कि मैं खुद ही इन्हें लेने आऊँगी। सुबह ने हंसते हुए कहा, मेरा ख्याल है कि इनका चैलेंज पूरा हो रहा है, आप यकीनन आएंगी। तमाशा बनने से तो बेहतर है कि खुद इन्हें मना कर ले आऊँ। मैं आ रही हूँ। सुबैन ने रिसीवर रखते हुए कहा, मिस्टर जवाद, मुझे अफसोस है कि मैंने आप पर शुबा किया। आप तो वाकई जवाद असरी हैं। वो मुस्कुराकर बोला, यकीनन रोज़ी यहाँ आ रही होगी। आपकी वाइफ का नाम रोज़ी है? इसका नाम रोज़ीना है, मैं इसे रोज़ी कहता हूँ। आपने तो मुझे मेरी बीवी के हवाले करने का प्रोग्राम बना लिया है, जबकि मैं कुछ अर्से तक इससे दूर रहना चाहता हूँ। आप इससे दूर क्यों रहना चाहते हैं? क्यों लड़ते झगड़ते हैं? मैं अंधा हूँ, अपनी बीवी के हुस्न को देख नहीं सकता, लेकिन हर जगह इसके हुस्न के चर्चे सुनता हूँ। हाँ, इसे छूकर अंदाज़ा कर सकता हूँ कि वो किस कदर हसीन है। मैं शायद एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाता हूँ। मुझ जैसे हुलिये के आदमी को वो शायद दौलत की वजह से कबूल करती है, मुझसे मोहब्बत नहीं करती है। और वो कहते कहते रुक गया। सुबैन ने पूछा, क्या बात है? क्या आप कोई बात मुझसे छुपाना चाहते हैं? छुपाने की बात है, लेकिन आप मेरी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाएं तो मैं आपको अपना राज़दार बना लूं। सुबैन ने हाथ आगे बढ़ाकर कहा, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और आज से तुम मुझे तुम कहोगे, आप नहीं। वो मुस्कुराने लगा। सुबैन ने कहा, मैंने मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाया है। जवाद ने जल्दी से हाथ बढ़ाया। वो हाथ इधर उधर फ़ज़ा में भटका, फिर सुबैन ने इसे थाम लिया। उन्होंने करमजोशी से मुसाफा किया। जवाद ने कहा, मैं अब भी आपकी और आपकी अहम चीज़ों की हिफाजत कर सकता हूँ, बॉडीगार्ड की हैसियत से ना सही, एक दोस्त की हैसियत से। क्या आप एक दोस्त की हैसियत से मेरा काम करेंगे? ज़रूर करूँगा। बताओ। पहले ये बताओ कि तुम्हारी उम्र क्या है? यही कोई 40 के करीब। क्या तुम खूबरू हो? वो हंसते हुए बोला, मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ़ ही करूँगा, तुम्हें कैसे यकीन आएगा? तुमने दोस्ती का हाथ बढ़ाया है,
मुझसे झूठ तो नहीं बोलोगे? मैं भी तुम्हारी तरह ये नहीं कह सकता कि औरतें मेरी तरफ मेरी खूबरूई के बाइस माइल होती हैं या मेरी दौलत को देखकर। हाँ, हम दौलतमंदों के लिए ये एक बड़ा अलमिया है। हम अपनी बीवियों की दोगली मोहब्बत को समझ नहीं पाते। मैं तुमसे ये कहना चाहता हूँ कि मुझे रोज़ी पर भरोसा नहीं है। यकीनन वो अपनी ऊंची सोसाइटी में किसी खूबरू जवान से इश्क करती होगी। क्या आप इसके मुतालिक मालूमात हासिल कर सकते हैं? सुबैन ने हंसते हुए कहा, तुम देख नहीं सकते? मैं तुम्हारी बीवी पर नज़र रखूँगा तो क्या तुम शुबा नहीं करोगे कि मेरी नज़र भी बदल गई है? जवाद ने हंसकर कहा, जिस तरह तुम किसी भी बॉडीगार्ड पर भरोसा करने पर मजबूर हो, इसी तरह मैं भी किसी को दोस्त बनाकर इस पर एतमाद कर लेना चाहता हूँ। तवील उम्र गुजारने के लिए किसी न किसी पर एतमाद तो करना पड़ता है। तुम दुरुस्त कहते हो। इसीलिए मैंने अपनी पहली बीवी के मरने के बाद दूसरी शादी नहीं की। क्या आइंदा शादी का इरादा नहीं है? नहीं, जब यूं ही गुजर हो जाती है तो शादी क्यों की जाए? जवाद ने हंसते हुए पूछा, क्या तुम्हारी ये सेक्रेटरी मिस नायला बहुत खूबसूरत है? बहुत हसीन है, लेकिन बहुत ही संजीदा और रिजर्व रहती है। इसके सामने शौकी दिखाने की हिम्मत नहीं पड़ती, इसलिए मैं एक बॉस की हैसियत से खुद संजीदा रहता हूँ। कोई औलाद है? हाँ, मेरा एक लड़का 16 बरस का है। वो लंदन में नाना नानी के साथ रहता है। मैं बिल्कुल आज़ाद हूँ और ऐश करता हूँ। भाई जवाद, पता नहीं तुम में क्या बात है कि इस मुख्तसर सी मुलाकात में तुम पर बहुत भरोसा करने लगा हूँ। ऐसा लगता है जैसे मैं आज से नहीं बरसों से तुम्हें जानता हूँ दोस्त। मैं तुम्हारे एतमाद को ठेस नहीं पहुँचाऊँगा। यकीनन तुम जल्द ही मुझ पर भरोसा करने लगोगे। इनकी बातों के दौरान नायला ने कमरे में आकर कहा, सर, मिसेस रोजीना जवाद आपसे मिलना चाहती हैं। इन्हें फ़ौरन भेज दो। नायला चली गई। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला। वहाँ एक हसीन और जमील दोशीज़ा नजर आई। सुबैन ने बड़ी हैरत से देखा। इसने सोचा था कि बेगम जवाद असरी कोई भारी भरकम बेडोल किस्म की बेगम होगी, मगर वहाँ तो रेशमी लिबास के गुलदान में गुलाब का फूल खिल रहा था। यकीनन इसने मेकअप किया होगा, लेकिन पास हसीन चेहरे ऐसे होते हैं जो मेकअप के ज़रिए नुमायाँ नहीं होते, बल्कि इनके हुस्न के बायस मेकअप की कदर व कीमत बढ़ जाती है। रोज़ी का हुस्न भी ऐसा ही था। इसने मुस्कुराकर हेलो कहा, फिर आगे बढ़ते हुए बोली, मैं बेगम जवाद असरी हूँ और आप यकीनन मलिक मोहम्मद ज़ुबैर हैं। उसने मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाया। फ़ौरन ही ज़ुबैर ने उसके हाथ को थाम लिया। वो हाथ ऐसा था जिसे देर तक अपने हाथ में रखा जा सकता था। अंधा देखने के काबिल नहीं था, लेकिन एतमाद भी कोई चीज़ होती है। इसने मुसाफिर को मुख्तसर करते हुए कहा, तशरीफ़ रखिए। रोज़ी ने बड़ी मासूमियत से आंचल को अपने सर पर यूं रखा जैसे अस्सलाम वालेकुम कहकर खबरें सुनाने वाली हो। फिर वो अपने शौहर को मनाने लगी, जवाद, तुमने मुझे बहुत परेशान किया है। जहाँ जाते हो वहाँ मैं तुम्हें मनाने पहुँच जाती हूँ। लोगों के सामने मुझे शर्मिंदगी होती है। आखिर ऐसा कब तक होता रहेगा? उसने अपने चिकने सर पर हाथ फेरते हुए कहा, ये मेरा सर है, मैं जब चाहूँ मुंडवा सकता हूँ। तुम इस बात पर झगड़ा क्यों करती हो? रोज़ी ने कहा, मिस्टर ज़ुबैर, आप इन्हें समझाएं। अगर ये सर मुंडवा कर अपना हुलिया ऐसा बनाकर मेरे साथ ऊंची सोसाइटी में जाएंगे तो लोग मेरा किस तरह मजाक उड़ाएंगे? ज़ुबैर ने तायीद की, मिस्टर जवाद, ये तो दुरुस्त है। आप इन्हें क्यों परेशान करते हैं? ये भी मुझे परेशान करती है। मैं कहता हूँ कि फ़लाँ वक्त फ़लाँ जगह न जाओ तो ये मुझे तना छोड़कर चली जाती है। ये अपनी मनमानी करती है, मैं अपनी करता हूँ। ज़ुबैर ने मुस्कुराते हुए कहा, इसका मतलब ये हुआ कि मैं तुम दोनों के दरमियान मुंसिफ का रोल अदा करूँगा। आइंदा तुम दोनों झगड़ा करते रहोगे और मैं सुलह कराता रहूँगा। जी हाँ। रोज़ी ने मुस्कुराते हुए ज़ुबैर को ऐसी नज़रों से देखा जैसे इसकी शख्सियत से मुतासिर हो रही हो। फिर उसने कहा, और आप मुंसिफ यहाँ नहीं बनेंगे, हमारे घर चलकर फैसला करेंगे। जवाद ने कहा, तुम घर चलोगे तो मेरे साथ लंच करोगे? रोज़ी ने कहा,
जब आप इनके साथ लंच करेंगे तो मेरे साथ डिनर होगा। जुबैर ने हंसते हुए कहा, तुम मियाँ बीवी ने बैठे ही बैठे मेरा रात तक का प्रोग्राम बना लिया। भाई, मेरी बहुत सारी मसरूफियात हैं, बहुत से काम निपटाने हैं। काम तो रोज़ ही निपटाया जाता है। आज हमारी दोस्ती की इब्तिदा है, इसलिए इनकार न करो, फ़ौरन उठकर खड़े हो जाओ। रोज़ी इनकी बातों के दौरान ब्रीफकेस को देख रही थी। वो खुला हुआ था। डायरी मेज़ पर जुबैर के सामने रखी हुई थी और ब्रीफकेस के लॉक नंबर नज़र आ रहे थे, लेकिन अब ये मालूम करना दुश्वार था कि किन नंबरों को दबाने के बाद वो ब्रीफकेस खोला गया था और अब किन नंबरों से फिर बंद किया जाएगा। जुबैर ने इनके साथ चलने के लिए डायरी को ब्रीफकेस में रखा, फिर इसे बंद करके अपनी तरफ घुमाया। अब इसका रुख कुछ जुबैर की तरफ और कुछ जवाद असरी की तरफ था। रोज़ी हसरत से अपने अंधे शौहर को देखने लगी। काश वो अंधा न होता, जुबैर की इस उंगली को देख सकता जो मुख्तलिफ बटनों को दबाकर ब्रीफकेस को लॉक कर रही थी। अंधा इस वक्त काम नहीं आता था, लेकिन यही क्या कम था कि उसने देखते ही देखते जुबैर से दोस्ती कर ली थी, इसका इत्मीनान हासिल कर लिया था, इस हद तक कि वो इनके साथ घर जाने के लिए तैयार हो गया था। इस आमादगी में एक तरफ जवाद असरी की गुफ्तगू और शख्सियत का असर था, तो दूसरी तरफ रोज़ी के हुस्न ने भी जादू जगाया होगा, वरना मर्द इतनी आसानी से कहाँ फिसलते हैं। जवाद असरी की कोठी में पहुंचकर जुबैर ने कहा, बहुत ही शानदार कोठी है। भाई जवाद, तुम्हारे मौजूदा हुलिये को देखकर कोई सोच भी नहीं सकता कि इस महल में तुम शाहों जैसी ज़िंदगी गुजारते हो। रोज़ी ने चेक कर कहा, अगर जवाद शाह हैं तो आप शहंशाह हैं। सुना है कि आपकी कोठी तो बहुत ही शानदार है। भाई, सांझ को आँच क्या है, मेरी कोठी में चलकर देख लो, ये इससे ज़्यादा खूबसूरत है। जवाद ने लुकमा दिया। शायद ये इसलिए खूबसूरत है कि यहाँ रोज़ी रहती है। जुबैर ने कायल होकर कहा, सच है, घर को चाहे बेशुमार हीरे मोतियों से सजा लो, वो औरत के बगैर फीका फीका सा लगता है। रोज़ी ने खुश होकर कहा, आइए मैं कोठी को अंदर से दिखाऊं। जवाद सोफे पर बैठते हुए बोला, मैं अंधा क्या देखूंगा और क्या दिखाऊंगा। जुबैर, तुम रोज़ी के साथ जाओ। जुबैर ने सेंटर टेबल पर ब्रीफकेस को रखते हुए कहा, ये ब्रीफकेस यहाँ रखा हुआ है, मैं अभी आता हूँ। उसने हंसते हुए कहा, यानी इस वक्त से मैं तुम्हारा बॉडीगार्ड हूँ। तुम न सही, तुम्हारे ब्रीफकेस की हिफाजत करूँगा। बेशक, जाओ। जुबैर हंसता हुआ रोज़ी के साथ दूसरे कमरे की तरफ जाने लगा। जवाद अपनी अंधेरी दुनिया में तन्हा बैठा रहा। वो इस तारीकी में तसव्वुर के ज़रिए देख सकता था कि सामने एक बड़ा सा सेंटर टेबल है, इसके दरमियान एक गुलदान रखा हुआ है, गुलदान में फूल खिल रहे हैं, आसपास 2 एश ट्रे रखे हुए थे। वो अंधा था, मगर अपने घर की तरतीब को अच्छी तरह समझता था। आज इस तरतीब में ये इजाफा हुआ था कि सेंटर टेबल पर वो ब्रीफकेस आ गया था और इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी इस पर थी। चंद लम्हों के बाद ही इसके कान खड़े हो गए। इसने चौंक कर पूछा, कौन है? यहाँ कौन आया है? धीमी सी एक मर्दाना सरगोशी सुनाई दी। मैं खादिम हूँ, मेरे साथ जैदी और शीदा हैं। क्या चाहते हो? हम जुबैर पर नज़र रखे हुए हैं, वैसे भी वो इधर वापस आएगा तो मादाम सिग्नल देंगी। जब तक हम मुख्तलिफ नंबरों को आजमा कर इस ब्रीफकेस को खोलने की कोशिश कर सकते हैं। जवाद उठकर खड़ा हो गया, फिर छड़ी के ज़रिए टटोलता हुआ ब्रीफकेस तक पहुंचकर उसे अपनी गिरफ्त में लेते हुए बोला, नहीं, ये मेरी हिफाजत में है। मिस्टर जवाद, क्या आप एक अच्छा मौका ज़ाया करना चाहते हैं? मादाम को मालूम होगा तो मैं रोज़ी से समझ लूँगा, तुम लोग जाओ। वो खुद ही छड़ी टेकता हुआ जाने पहचाने रास्तों को समझता हुआ अपने बेडरूम की तरफ जाने लगा। इसके पीछे खादिम जैदी और शीदा आ रहे थे और इसे समझा रहे थे। इसने अपनी ख्वाबगाह के दरवाजे पर पहुंचकर कहा, हमें से किसी एक की भी गलती हमारी तमाम कोशिशों पर पानी फेर देगी। जाओ यहाँ से। वो अपनी ख्वाबगाह में आया। दरवाजे को अंदर से बंद करने के बाद थोड़ी देर तक वहीं खड़ा रहा, कान लगाए सुनता रहा। शायद वो ये मालूम करना चाहता था कि इसकी ख्वाबगाह के अंदर कोई मौजूद है या नहीं। जब उसे यकीन हो गया कि वो तन्हा है तो उसने आगे बढ़कर ब्रीफकेस को कुर्सी पर रख दिया। फिर इसी तरह जाने पहचाने रास्तों को समझता हुआ
ख्वाबगाह के एक दूसरे अंदरूनी दरवाजे पर पहुंचा और इसे खोलकर दूसरी तरफ निकल गया। दूसरी तरफ रोज़ी कोठी के मुख्तलिफ हिस्सों में ज़ुबैर के साथ घूम रही थी। वो कोठी को जगह जगह से देखते हुए तारीफ़ें कर रहा था। उसने कहा, ये सही है कि कोठी का हुस्न आपसे है। आप ना होती तो बेचारे जब्बात तो अंधे हैं, इतनी अच्छी तरह से सजा बनाकर नहीं रख सकते थे। वो उदासी से एक सर्द आह भरते हुए बोली, मेरे पास सब कुछ है, बस एक शौहर नहीं है। हैं? ये आप क्या कह रही हैं? शौहर तो है, ना होने के बराबर। आपकी ये बातें मुझे ज़ाती किस्म के सवालात पर उभार रही हैं। अगर आप पुराना मानें तो। वो एक गहरी सांस लेकर बोली, मेरे दिल में गुबार भरा हुआ है, एक बोझ है। मैं इसे हल्का करना चाहती हूँ, लेकिन मेरा कोई राजदार नहीं है। अगर राजदारी का शर्फ मुझे हासिल हो तो शायद मैं बोझ हल्का कर सकूँ। वो उदासी से मुस्कुराकर बोली, आप बहुत अच्छे हैं। मैं नहीं जानती कि आप मेरे कैसे राजदार बन सकते हैं, कितना साथ दे सकते हैं, लेकिन आपकी बातों ने मुझे हौसला दिया है। आप आजमा कर देखें, मुझे अपने दिल का हाल सुनाएं। वो हाल दिल सुनाना चाहती थी कि एक तरफ देखकर चौंक गई। फिर इसने ज़ुबैर को इशारे से उधर दिखाया। पर्दे के पीछे कोई छुपा हुआ था। नीचे नज़र की गई तो जूते नज़र आए। वो जूते जवाद असरी के थे। वो छुपा हुआ इनकी बातें सुन रहा था। अचानक रोज़ी ने कहा लगाते हुए कहा, मिस्टर ज़ुबैर, अभी हमारे दरमियान जो बातें हो चुकी हैं, इसे आप अच्छी तरह याद रखें। हम जवाद के सामने यही मोहब्बत भरी गुफ्तगू करेंगे, फिर बड़ा मज़ा आएगा। वो चलेगा, कुड़ेगा और मेरे लिए तड़पेगा। ज़ुबैर ने पहले तो हैरानी से इसे देखा। रोज़ी ने मुस्कुराकर एक आंख दबाई तो उसने भी मुस्कुराकर कहा, लेकिन तुम्हें मेरे दोस्त को जलाकर कुड़ाकर क्या मिलेगा? मैं मर्द की फितरत को समझती हूँ। अगर औरत इससे दूर भागे, किसी दूसरे में दिलचस्पी ले, तो शौहर अपनी बीवी की तरफ और ज़्यादा माइल होता है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने करीब रखने की कोशिश करता है। मैं चाहती हूँ मेरे जवाद की तरफ मेरी तलब हो, वो सिर्फ मेरे लिए तड़पे और मैं इसके लिए अहमियत इख्तियार करती जाऊँ, और इसके लिए यही नफ्सियाती तरीक़ा इलाज है। आइए हम दूसरे कमरे में चलें। वो ज़ुबैर से बातें करते हुए इस कमरे से चली गई। 15 मिनट के बाद वो दोनों जवाद की ख्वाबगाह में पहुँचे। वो अपने बिस्तर पर नीम दराज था। आहट सुनते ही उठकर बैठ गया। ज़ुबैर ने कहा, भाई मैं तो परेशान हो गया था। सोचा माल भी गायब है, बॉडीगार्ड भी गायब। फिर तुम्हारी वाइफ ने बताया कि तुम ख्वाबगाह में हो सकते हो। यहाँ तुम्हारे साथ मेरा ब्रीफ केस भी नज़र आ रहा है। जवाद ने कहा, अपना ब्रीफ केस खोलकर देख लो, तमाम चीज़ें मौजूद हैं या नहीं। ये मेरे मखसूस नंबरों से खुल सकता है, चीज़ें अपनी जगह मौजूद होंगी। अगर तुम्हें इतना एतमाद है कि तुम्हारे सिवा कोई इसे खोल नहीं सकता, तो फिर इसके लिए परेशान क्यों रहते हो? भाई, कोई खोल नहीं सकता, लेकिन इसे चुराने के बाद तोड़कर मेरी चीज़ें तो निकाल सकता है। तुम्हें कोई एतराज़ ना हो तो बता दो, आखिर इस ब्रीफ केस में है क्या? चोरों के लिए कोई ख़ास चीज़ नहीं है। मेरे अहम कागजात हैं और एक डायरी है जिसमें मेरी ज़रूरी याददाश्तें महफूज हैं। रोज़ी ने कहा, फिर तो इसे कोई नहीं चुराएगा। भला किसी को आपके ज़रूरी कागजात से क्या लेना देना है? जवाद ने कहा, मेरा सवाल अपनी जगह है। अगर इसमें सिर्फ ज़रूरी कागजात हैं तो तुम इतने परेशान क्यों रहते हो? भला कोई किसी के कागजात क्यों चुरा लेगा? परेशानी की दूसरी वजह है। ये कहते हुए ज़ुबैर एक कुर्सी पर बैठ गया। रोज़ी ने दूसरी कुर्सी पर बैठते हुए पूछा, क्या हमें वजह नहीं बताएंगे? मैं इस अंदेशे में मुब्तला रहता हूँ कि कुछ लोग मेरी तिजोरी तक पहुँचना चाहते हैं। रोज़ी सीधी होकर बैठ गई। जवाद भी कान लगाकर सुनने लगा। ज़ुबैर ने कहा, मेरी शादी लंदन के एक जौहरी की साहबजादी से हुई थी। वो बेचारी मेरे लिए एक बेटे को पैदा करने के बाद मर गई। आज वो बेटा 16 बरस का है, लंदन में अपने नाना नानी के पास है। मेरे ससुर हीरों और कीमती पत्थरों का कारोबार करते हैं। इसी सिलसिले में मैं भी कुछ मालूमात रखता हूँ। दुनिया में मौजूदा रिकॉर्ड के मुताबिक सबसे कीमती हीरा 44.4 कीरात का है। बेगम जवाद, क्या आप जानती हैं कि इस हीरे की कीमत क्या है और वह इस वक्त किसके पास है? रोज़ी ने बहुत दिलचस्पी का मुजाहरा करते हुए
बेचैनी से पहलू बदलते हुए पूछा, क्या कीमत है, किसके पास है? सुबैर ने कहा, रिकॉर्ड के मुताबिक 24 अक्टूबर 1959 को मशहूर अदाकार रिचर्ड बर्टन ने $12 लाख में इसे एलिजाबेथ टेलर के लिए ख़रीदा था और ये हमारी करेंसी के मुताबिक 1 करोड़ 20 लाख रुपए का है। रोज़ी ने एक गहरी सांस लेकर कहा, मैं तो समझ रही थी कि शायद वो आपकी तिजोरी में है। इसने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, मैं अभी 44 किरात की बात कर रहा था। मेरे पास जो हीरा है वो 40 किरात का है और इसकी कीमत कम से कम 90 लाख रुपए है। रोज़ी की सांस ऊपर की ऊपर रह गई। चंद सांसों तक यूँ लगा जैसे इसकी सांस रुक गई हो। वो यकटुक ज़ुबैर को यूँ देख रही थी जैसे इस हीरे को हासिल करने के लिए इसके कदमों में ढेर हो जाएगी या फिर इसका गला दबोचकर वो हीरा ब्रीफकेस से निकाल लेगी। लेकिन वो ब्रीफकेस में नहीं था, इस तिजोरी में होगा जो ज़ुबैर के तरतीब दिए हुए मखसूस नंबरों से खुलती थी। इसने पूछा, इतना कीमती हीरा तुम्हारे ससुर ने तुम्हें कैसे दे दिया? क्या बेटी के जहेज़ में? जहेज़ में तो नहीं दिया, अलबत्ता वो दुल्हन बनकर आई तो इस हीरे को अपने साथ लाई। वो अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। माँ बाप इसे बहुत चाहते थे। दुनिया में वो ही इनके लिए सब कुछ थी। इसका मतलब क्या हुआ? आपके ससुर ने वो हीरा अपनी बेटी को जहेज़ में नहीं दिया, मगर वो साथ लाई। आखिर जहेज़ में लाना ही हुआ ना ये? सुबैर ने इनकार में सर हिलाकर कहा, इस हीरे के सिलसिले में कानूनी तौर पर तहरीरी मुआहदा हुआ था और वह ये कि हीरा इनकी बेटी के पास रहेगा और मैं इसकी मिल्कियत का दावा नहीं करूँगा। जवाद असरी ने कहा, मुआहदे की रूह से तुम्हारी बीवी की वफ़ात के बाद इस हीरे को तुम्हारे ससुर के पास होना चाहिए। हाँ, होना चाहिए, लेकिन आगे तो सुनो मैं क्या कह रहा हूँ। मैंने बताया है कि वो अपनी बेटी को दुनिया के तमाम हीरों और कीमती पत्थरों से ज़्यादा चाहते थे। जब हमारे यहाँ एक बेटा पैदा हुआ तो मेरे सास और ससुर की मोहब्बत अपनी बेटी से ज़्यादा अपने नवासे की तरफ मुंतकिल हो गई। बेटी भी अजीज़ थी और नवासा उससे ज़्यादा। नतीजा ये हुआ कि बेटी के मरने के बाद इनका रिश्ता मुझसे ख़त्म नहीं हुआ। जब मेरा बेटा 6 बरस का हुआ तो मेरे ससुर ने कहा, जाने तुम किस दिन दूसरी शादी कर लो, फिर मेरे नवासे के लिए सौतेली माँ आएगी। वो दिन आने से पहले मैं चाहता हूँ कि मेरा नवासा मेरे साए में परवरिश पाए, मेरे पास रहे और मैं अपनी बेटी की कमी महसूस ना करूँ। मैंने कहा, मैं अपने बेटे को अपने पास रखूँगा। आपको वो हीरा कितना अजीज़ है? बेटी के मरते ही आपने इसका मुतालबा शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा, हीरे पत्थर यकीनन बहुत कीमती होते हैं, लेकिन इंसानी रिश्तों से ज़्यादा अहम नहीं होते। अगर तुम मेरे नवासे को मुझे दे दो और मुआहदा कर लो कि कभी मुझसे वापस नहीं लोगे तो मैं वो हीरा हमेशा के लिए तुम्हें दे दूँगा। मैंने अपने ससुर की बात पर गौर किया और यही बात समझ में आई कि बेटा आखिर अपना है। अपने नाना नानी के पास रहने के बावजूद भी अपने बाप को नहीं भूलेगा और मैं जब चाहूँगा लंदन पहुँचकर अपने बेटे से मिल लूँगा। अभी ये कि दूसरी तीसरी शादी करने के बाद एक छोड़ 10 बेटे पैदा हो सकते थे, लेकिन 40 की रात का वो हीरा दोबारा पैदा नहीं हो सकता था। इसलिए मैंने हीरा ले लिया और बेटे को दे दिया। जवाद असरी की बेनूर आंखें फैली हुई थीं। सफ़ेद दीदों में सफ़ेद पुतलियाँ ऊपर को उठी हुई थीं। शायद वो अपनी अंधेरी दुनिया में रिश्तों और मोहब्बतों की ज़रा सी रोशनी तलाश कर रहा था। शायद इसे नूर की एक किरण भी नज़र नहीं आ रही थी। उसने एक गहरी सांस लेकर कहा, सुबैर, तुमने अच्छा नहीं किया। रोज़ी ने कहा, तुम अपनी ज़बान बंद रखो। सुबैर साहब तुम्हारी तरह अहमक नहीं है, ये मामलात को खूब समझते हैं। इन्होंने ठीक ही तो किया है। बेटा आखिर अपना है, वो कहाँ जा सकता है? हीरा अपना नहीं था, पराया था। उन्होंने बड़ी ही मामला फहमी से हीरे को अपना लिया है। सुबैर ने कहा, तुम दोनों फिर लड़ने लगे हो, क्या मैं चला जाऊं? रोज़ी ने जल्दी से उठकर कहा, नहीं नहीं, आप नहीं जा सकते, अभी तो बात अधूरी रह गई है। इस हीरे के मुतालिक बताएं, फिर क्या हुआ? वो सुबैर के करीब आकर एक कुर्सी पर बैठ गई। सुबैर ने कहा, वो हीरा मेरे पास मौजूद है, लेकिन मैंने इसके 4 हिस्से कर दिए हैं। 10-10 किरात का एक हिस्सा है। मैंने 3 हिस्से बैंक के लॉकर में रख दिए। बाकी 10 किरात का एक हीरा मेरी तिजोरी में है।
میں اسے اکثر دیکھتا ہوں تو مجھے میری بیوی، میرے بیٹے کی ماں یاد آ جاتی ہے۔ میں سوچتا ہوں اس نے مجھے بہت سی محبتیں دیں، بیوی کی محبت، پھر ایک بیٹے کی محبت، اور اس کے بعد ایک قیمتی ہیرا دیا۔ آپ اس ہیرے کو اپنی انگوٹھی میں کیوں نہیں لگوا لیتے؟ وہ ہمیشہ آپ کی نظروں کے سامنے رہا کرے گا، پھر وہ دشمنوں کی نظروں میں بھی تو رہا کرے گا۔ آج کل کیسی کیسی وارداتیں ہو رہی ہیں، لوگ راہ چلتے بریف کیس چھین کر لے جاتے ہیں، رقمیں لوٹ لیتے ہیں، اور ڈاکو پھر ڈاکو ہوتے ہیں۔ ہیرے والی انگوٹھی جس انگلی میں ہوگی وہ انگلی کاٹ کر لے جائیں گے۔ جواد اسری نے طنزیہ انداز میں ہنستے ہوئے کہا، ہیرے کا مطلب سمجھ میں نہیں آتا۔ آخر وہ ایک چمکیلا پتھر ہے، کیا وہ اندھیرے میں چمکتا ہے؟ کیا وہ اندھے کو بصارت اور آنکھ والوں کو بصیرت عطا کر سکتا ہے؟ زبیر نے کہا، دولت مندوں کی دنیا میں ہیرا امارت کی سب سے بڑی شان اور ناقابل فراموش پہچان ہے۔ روزی نے ہنستے ہوئے کہا، آپ کی تمام باتیں درست ہیں، لیکن آپ کی بیوی کہاں ہے؟ کون آپ کے اس ہیرے کی نمائش کرتی ہے؟ وہ تو تجوری میں بند ہے۔ عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتے۔ اگر کسی کے ہاں دولت مندی کی کوئی غیر معمولی خصوصیت ہو تو اس کی خبر تمام سرمایہ داروں تک پہنچ جاتی ہے۔ اس شہر کے تمام رئیس اعظم میرے ہیرے کے متعلق جانتے ہیں، اور ان کا یہ جاننا مجھ میں احساس برتری پیدا کرتا ہے۔ جواد نے کہا، اور وہ ہیرا راتوں کی نیند بھی تو اڑا دیتا ہے، تمہیں ہر وقت محتاط اور چوکنا رہنے پر مجبور کرتا ہے، تم اندیشوں میں گھرے رہتے ہو۔ روزی نے اپنے شوہر کو ناگواری سے دیکھا۔ اسے بھلا کیا علم ہو سکتا تھا کہ اس کی بیوی کیسی نظروں سے اسے دیکھ رہی ہے؟ اس نے زبیر کو مسکرا کر دیکھتے ہوئے پوچھا، آپ نے ہیرے کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا؟ جو حصہ آپ کی تجوری میں رکھا ہوا ہے، اب اس کی قیمت کیا ہوگی؟ میں نے ابھی بتایا تھا کہ میرے پاس جو ہیرا ہے اس کی قیمت 90 لاکھ روپے ہے۔ میرے سسر نے آج سے 14 برس پہلے اس کی قیمت کا اندازہ کیا تھا، اب تو اس کی قیمت 1 کروڑ سے اوپر ہے، یعنی میری تجوری میں بھی جو 1/4 حصہ رکھا ہوا ہے اس کی قیمت 25 لاکھ روپے ہے۔ جواد نے کہا، روزی، تم ہیروں کے متعلق بہت سے سوالات کر چکی ہو، مہمان کے کھانے کا بھی کچھ انتظام کرو۔ شاید کھانا تیار ہو چکا ہے، میں ابھی جا کر دیکھتی ہوں۔ وہ اٹھ کر جانے لگی۔ زبیر نے کہا، ظہر کا وقت ہو چکا ہے، میں کھانے سے پہلے نماز پڑھوں گا۔ روزی نے اسے تعجب سے دیکھا۔ جواد نے پوچھا، تم نماز کیوں پڑھتے ہو؟ سکون قلب کے لیے۔ نماز کے بعد خدا سے دعا مانگتا ہوں کہ مجھے سکون عطا کرے، مجھے اندیشوں سے بچائے رکھے۔ اس کا سیدھا راستہ تو یہی ہے کہ تم اس ہیرے کے 1/4 حصے کو بھی بینک کے لاکر میں رکھ دو، پھر کوئی اندیشہ ہی نہیں رہے گا۔ روزی نے جواد کو گھور کر دیکھا، مگر جواد کی اندھی آنکھوں پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس نے زبیر سے کہا، آپ ڈرائنگ روم میں آئیے اور نماز پڑھ لیجیے، میں میز پر کھانا لگواتی ہوں۔ زبیر اس کے ساتھ چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد روزی خوابگاہ میں آئی، پھر غصے سے دھیمی سرگوشی میں بولی، جواد، کیا تم میرے لیے اس ہیرے کو حاصل نہیں کر سکتے؟ تمہارے لیے تو میں فرات بن کر دودھ کی نہر نکال سکتا ہوں، ہیرا کیا چیز ہے؟ پھر تم زبیر کو یہ مشورہ کیوں دے رہے تھے کہ وہ ہیرے کے اس 1/4 حصے کو تجوری سے نکال کر بینک کے لاکر میں رکھ دے؟ تم احمق ہو، کیا میرے مشورہ دینے سے وہ ایسا کرے گا؟ ہرگز نہیں۔ جن امیر کبیر لوگوں کے دماغوں میں ہیرے موتی جمع کرنے کا خبت سمایا رہتا ہے، وہ اپنی آنکھوں کے سامنے ایک آدھ نمونہ رکھتے ہیں، اسے دیکھ کر سوتے ہیں، اور بیدار ہونے کے بعد پھر اسے دیکھتے ہیں تو سکون ملتا ہے۔ تم باتیں بنا رہے ہو۔ ابھی خادم نے کہا ہے کہ وہ مختلف نمبروں کو آزما کر بریف کیس کھولنا چاہتا تھا، تم نے اسے منع کر دیا؟ میں اپنی لائن آف ایکشن کو سمجھتا ہوں۔ جب میں نے تم سے وعدہ کیا ہے کہ تمہاری یہ خواہش پوری کر دوں گا تو تمہیں اطمینان رکھنا چاہیے اور اچھے موقع کا انتظار کرنا چاہیے۔ اس معاملے میں جلدی کرو گی تو کام بگڑ جائے گا۔ اگر تم مجھ پر شبہ نہ کرو تو میں زبیر کو پھانس کر اس کی تجوری تک پہنچ سکتی ہوں۔ ہرگز نہیں، میں تمہیں بے تکلفی کی حد تک بھی زبیر سے باتیں کرنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ تمہیں نظر آتا ہے نہیں، تم تنہا کامیاب ہو نہیں سکتے، کچھ مجھے بھی کرنے دو۔ میں قسم کھا کر کہتی ہوں کہ پاک دامن رہوں گی، میں تمہاری امانت ہوں، تمہارے اعتماد کو دھوکہ نہیں دوں گی۔
بے شک میں اندھا ہوں، لیکن پڑھ نہیں سکتا۔ جواد کیمیکل انڈسٹریز کا حساب کتاب تمہارے ہاتھوں میں ہوتا ہے، تم اس کی آمدنی اور اخراجات کو سمجھتی ہو، اور تمہاری توجہ سے ہمیں نقصان نہیں بلکہ ہر سال زیادہ سے زیادہ منافع حاصل ہوتا ہے۔ میں اندھا ہوں اور تنہا ہو کر بھی تمہارا ہر مطالبہ پورا کرتا ہوں، تمہیں خوش رکھنے کے ہزاروں جتن کرتا ہوں۔ یہ میری ٹھوس منصوبہ بندی ہے کہ میں نے آنکھیں نہ ہوتے ہوئے بھی نائلہ کی بہن کی وہ تصاویر حاصل کیں جن کے ذریعے سے بلیک میل کر کے پہلے ہم نے زبیر کے متعلق معلومات حاصل کیں۔ اس کے ذریعے ہمیں اس ہیرے کا علم ہوا۔ یہ معلوم ہوا کہ وہ تجوری نمبروں کے ذریعے لاک ہوتی ہے اور اس کا بریف کیس بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ ساری معلومات میں نے حاصل کی ہیں، تم دیکھتی جاؤ، چند ہفتوں میں یا چند مہینوں میں اس تجوری کے نمبر بھی معلوم کر لوں گا۔ میں انتظار نہیں کر سکتی۔ عورت میں یہی ایک تو خرابی ہے، وہ صبر نہیں کرتی اور دوسروں کا کام بگاڑ دیتی ہے۔ اگر انتظار نہیں کر سکتی ہو تو جاؤ، جو جی میں آتا ہے کرو، میں اس سلسلے میں کوئی قدم نہیں اٹھاؤں گا۔ اس نے پہلے تو گھور کر جواد کو دیکھا، پھر اچانک مسکرانے لگی۔ مجھے تمہاری صلاحیتوں پر اور تمہاری منصوبہ بندی پر بھروسہ ہے، تم نے مجھے آج تک مایوس نہیں کیا ہے۔ میں صبر و تحمل سے تمہاری کامیابی کا انتظار کروں گی۔ زبیر تمام دن ان کے ساتھ رہا۔ اس روز وہ اپنا کاروبار بھول گیا۔ ایک تو جواد اثری بڑی دلچسپ گفتگو کرتا تھا، کچھ اپنے اندھے پن سے ہمدردی حاصل کر لیتا تھا، کچھ گفتگو سے متاثر کرتا تھا، دوسری طرف روزی اپنے حسن کا جادو جگا رہی تھی۔ زبیر کی یہ کمزوری تھی کہ وہ حسین عورتوں سے جلدی متاثر ہو جاتا تھا، لیکن اپنی طرف سے پہل نہیں کرتا تھا۔ اس معاملے میں ذرا بزدل تھا، اسی لیے آج تک اس نے اپنی سیکرٹری نائلہ سے کبھی کھل کر بات نہیں کی تھی۔ اس کے برعکس روزی کی اداؤں سے اور گفتگو سے اسے ایک حوصلہ مل رہا تھا۔ پہلی ہی ملاقات میں روزی نے اسے اپنا رازدار بنانے کا وعدہ کیا تھا۔ اگر عین وقت پر وہ اندھا پردے کے پیچھے چھپا ہوا نظر نہ آتا تو روزی اپنے دل کی جانے کیا کیا باتیں کہہ چکی ہوتی۔ بہرحال اس نے وہ سارا دن وہاں گزارا، رات کا کھانا بھی روزی کے ساتھ کھایا، لیکن تنہائی میں باتیں کرنے کا موقع نہیں ملا۔ وہ اندھا واقعی شکی تھا، اپنی بیوی کو کسی کے پاس تنہا نہیں چھوڑتا تھا، اور اس کا شک غلط بھی نہیں تھا۔ زبیر نے سوچا، آج نہ سہی کل نہ سہی کسی اور دن تنہائی میں باتیں کرنے کا موقع ملے گا۔ وہ تینوں اپنے اپنے موقع کی تاک میں تھے۔ روزی کو قیمتی ہیرے کی طلب تھی، زبیر اندھے کی اندھیری دنیا میں اس کی بیوی کو چرا لینے کے انتظار میں تھا، اور جواد اثری اپنی بیوی کو بہکنے بھٹکنے سے باز رکھنے کے لیے، اس کا دل جیتنے اور اسے اپنا بنائے رکھنے کے لیے کسی اندھی چال سے اس ہیرے کو حاصل کرنا چاہتا تھا۔ دوسرے دن زبیر اپنے دفتری کام میں الجھا ہوا تھا۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ ریسیور اٹھا کر سنا تو روزی کی رس بھری آواز سنائی دی۔ وہ خوش ہو گیا۔ اس نے پوچھا، آپ کیسی ہیں؟ روزی نے کہا، آپ نہیں، تم۔ میں تم کہوں گا تو جواد کیا سوچے گا؟ یہی تو مصیبت ہے۔ کل تم نے دیکھا کہ میں تم سے تنہائی میں باتیں کرنے کے لیے موقع تلاش کر رہی تھی، لیکن جواد سائے کی طرح ہمارے ساتھ لگا رہا۔ تم ایسے شکی مرد کے ساتھ کیسے گزارا کرتی ہو؟ گزارا نہیں کروں گی، چھوڑ کر جانا چاہوں گی تو دنیا بدنام کر دے گی کہ ایک اندھے کو تاریکی میں چھوڑ کر چلی گئی۔ یہ کہہ کر وہ ہنسنے لگی۔ زبیر نے پوچھا، کس بات پر ہنس رہی ہو؟ اپنی مجبوری پر۔ اگر چھوڑ کر جاتی ہوں تو بدنام ہوتی ہوں، اور چھوڑ کر نہیں جاتی ہوں تب بھی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ میں دولت کی لالچی ہوں، اس لیے ایک اندھے سے چپکی ہوئی ہوں، حالانکہ میرا دل ہی جانتا ہے آج میرے پر ہوں تو میں پرواز کر جاؤں۔ مجبوری کیسی؟ مجھ سے پہلے جواد کی ایک بیوی تھی، میں اس کے متعلق کچھ زیادہ نہیں جانتی، لیکن مجھ پر جو گزر رہی ہے اس سے اندازہ کر سکتی ہوں کہ اس بیچاری نے کیسے دکھ اٹھائے ہوں گے، کیسے جواد کے تانے سنتی رہی ہوگی۔ ان دنوں جواد اندھا نہیں تھا، پھر ان کے درمیان جھگڑے بڑھتے گئے اور طلاق تک نوبت پہنچ گئی۔ جانتے ہو کیوں؟ میں سن رہا ہوں، بولو۔ جواد کی بیوی نے ایک بیٹے کو جنم دیا تھا،
اور جواد نے الزام لگایا کہ وہ بیٹا اس کا نہیں ہے، اس کی بیوی نے اس کے اعتماد کو دھوکہ دیا ہے۔ بیچاری طلاق حاصل کرنے کے بعد اپنے بچے کو لے کر جانے کہاں چلی گئی ہے۔ جب تمہیں معلوم تھا کہ اس نے اپنی بیوی کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہے تو پھر اس سے شادی کیوں کی؟ اس کی بیوی کو طلاق ہونے کے تقریباً 10 برس بعد میں نے شادی کی۔ اس وقت میں پہلی بیوی کے متعلق زیادہ نہیں جانتی تھی۔ جواد اندھا ہو چکا تھا اور ایک اندھے نے درد بھرے انداز میں اپنی بیوی کے خلاف جو داستان سنائی، میں نے اسے سچ جان لیا۔ مجھے اس سے صرف ہمدردی ہی نہیں، محبت بھی ہو گئی۔ میں نے سوچا تھا ساری زندگی ایک اندھے کی خدمت کرتے ہوئے گزار دوں گی، لیکن بیوی بننے کے بعد معلوم ہوا کہ یہ شخص احساس کمتری میں مبتلا ہے۔ خود کو بدصورت سمجھتا تھا اور سوچتا تھا کہ اس کی بیوی کسی خوبرو مرد میں دلچسپی لیتی ہے۔ اب تو وہ بدصورت ہونے کے علاوہ اندھا بھی ہو گیا ہے اور زیادہ احساس کمتری میں مبتلا ہو گیا ہے۔ سبین نے کہا، حالانکہ ہونا تو نہیں چاہیے۔ ایسی کتنی ہی مثالیں ہیں کہ عورتوں نے اپاہج شوہر کے ساتھ زندگی گزار دی لیکن اس کے اعتماد کو کبھی دھوکہ نہیں دیا۔ میں آج بھی اس کی وفادار رہ سکتی ہوں بشرطے کہ وہ مجھے گھومنے پھرنے کی آزادی دے، لیکن وہ مجھے بڑی پابندیوں میں رکھتا ہے۔ اس وقت وہ کہاں ہے؟ وہ کوٹھی میں ہے اور میں کوٹھی کے سامنے والے بیوٹی پارلر میں ہوں۔ اسے اطمینان ہے کہ میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی۔ ایک اندھا کیسے اطمینان کر لیتا ہے جبکہ وہ شکی بھی ہے؟ میں سمجھتی ہوں اس نے میرے پیچھے کسی کو لگا رکھا ہے۔ میں جہاں بھی جاتی ہوں، جس سے بھی ملتی ہوں، اس کی اطلاع اسے مل جاتی ہے۔ ابھی تم فون پر باتیں کر رہی ہو، یہ اطلاع بھی تو اسے ملے گی۔ نہیں، اس بیوٹی پارلر میں صرف عورتیں آتی ہیں، کوئی مرد نہیں آ سکتا۔ اور میرا خیال ہے کہ میرے پیچھے جسے لگایا گیا ہے وہ مرد ہے۔ یہاں کر دیکھ نہیں سکتا کہ میں کس سے فون پر گفتگو کر رہی ہوں۔ سبین نے ایک سر داں بھر کر کہا، چلو اتنا تو موقع ملا کہ فون پر تفصیلی گفتگو ہو گئی۔ کیا ہم کبھی بھی نہیں مل سکیں گے؟ تم کوشش کرو تو ملاقات ہو سکتی ہے۔ کوئی تدبیر بتاؤ، میں ضرور اس پر عمل کروں گا۔ تم جواد کو زیادہ سے زیادہ اپنے اعتماد میں لو، اس سے اتنی گہری دوستی کرو کہ وہ حقیقتاً اندھا ہو کر محاورتاً اندھا اعتماد کرے۔ کیا کسی طرح اس شخص کا سراغ لگایا نہیں جا سکتا جو تمہارے خلاف جاسوسی کرتا ہے؟ میں نے بہت کوشش کی ہے، سمجھ میں نہیں آتا وہ کون ہے۔ اس کا پتہ چلے تو ہم اسے بڑی سی بڑی رقم دے کر خرید لیں گے۔ اگر تم جواز سے ہمدردی اور محبت کا اظہار کرو، اسے بالکل اپنے اعتماد میں لے لو، تو وہ شاید باتوں باتوں میں تمہیں اس شخص کے متعلق کچھ بتا دے۔ میں ابھی اس سے رابطہ قائم کروں گا، اسے اپنے ساتھ رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اگر وہ صبح شام میرے ساتھ رہے گا تو یقیناً تم بھی میری نگاہوں کے سامنے رہو گی۔ وہ چپ رہی۔ سبین نے کہا، میں تصور میں دیکھ رہا ہوں کہ تم میری اس بات پر مسکرا رہی ہو، شرما رہی ہو۔ دوسری طرف سے ایک گہری سانس لینے کی آواز سنائی دی۔ پھر اس نے کہا، زبیر، بہت عرصے بعد میری زندگی میں جیسے بہار آ رہی ہے۔ کوئی میری شرم کو اور میری مسکراہٹ کو بہت دور سے سمجھ رہا ہے۔ سبین نے پوچھا، ہماری گفتگو دوسری خواتین سن رہی ہوں گی؟ ہرگز نہیں، یہاں ایک کیبن بنا ہوا ہے، کوئی کسی کی گفتگو سن نہیں سکتا۔ سبین نے مسکرا کر کہا، بیوٹی پارلر والے خوب سمجھتے ہیں کہ دولت مند خواتین اپنے شوہروں سے چھپ کر کس طرح پرائیویٹ گفتگو کرتی ہیں۔ ایسے موقع بیوٹی پارلرز ہی میں فراہم کیے جا سکتے ہیں۔ رابطہ ختم کرنے سے پہلے بتاؤ، یہ موقع پھر کب ملے گا؟ آج میں چہرے کی تھریڈنگ کروانے آئی ہوں، کل ہمیں ایک پارٹی میں جانا ہے، اس کے لیے میں بال سیٹ کرانے آؤں گی، اسی وقت رابطہ قائم کروں گی۔ رابطہ ختم ہو گیا، لیکن وہ تصور میں نظر آتی رہی۔ اس نے بیوی کی موت کے بعد کتنی ہی لڑکیوں اور عورتوں سے دوستی کی تھی، اس میں 2-4 سے متاثر بھی ہوا تھا۔ اس میں نائلہ ایسی تھی جس سے دوستی تو نہیں تھی لیکن باس اور سیکرٹری کا رشتہ تھا۔ اس کی سنجیدگی اور شرافت دیکھ کر پیش قدمی کا حوصلہ نہیں ہوتا تھا۔ کئی بار خیال آیا کہ لڑکی اچھی ہے، حسین ہے، تعلیم یافتہ ہے، اپنے معیار سے بڑھ چڑھ کر ہے، شادی کر لینا چاہیے۔
لیکن شادی کے خیال سے ہی اپنا بیٹا یاد آ جاتا تھا۔ اس نے بیٹے کے بدلے ہیرا اپنا لیا تھا، لیکن کبھی کبھی تنہائی میں، رات کی خاموشی میں اسے بیٹے کی ماں نظر آتی تھی۔ وہ روتی تھی اور اس کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر پوچھتی تھی، کیا میری محبتوں اور وفاؤں کا یہی صلہ ہے؟ میں نے تمہارے بیٹے کو جنم دیا کہ اسے دیکھ کر تمہاری نظروں میں میرا مان اور بڑھ جائے، لیکن تم نے اسے اپنی نظروں سے دور کر دیا، جیسے وہ کوئی سکہ رائج الوقت تھا جسے دیکھ کر تم نے ہیرا خرید لیا۔ کیا جو ابن الوقت ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کو سکہ رائج الوقت بنا لیتے ہیں؟ وہ ندامت سے سر جھکا لیتا تھا، ادھر ادھر ٹہلنے لگتا تھا، اس بات کو دماغ سے نکالنے کے لیے شراب پینے لگتا تھا، سگریٹ پھونکنے لگتا تھا، پھر وہ نشے میں دھت ہو کر سو جاتا تھا۔ کچھ بھی ہو، اس نے بیٹے کے ذریعے سودے بازی کی تھی، لیکن وہ انسان تھا، کبھی کبھی اس کا ضمیر ملامت کرتا تھا۔ اس نے اپنے لیے یہی سزا تجویز کی تھی کہ اپنے بیٹے کی ماں کی جگہ کسی کو نہیں دے گا، کسی سے شادی نہیں کرے گا۔ بے شک دیکھا جائے تو یہ ایک بڑی سزا تھی کہ وہ بیوی کے بغیر زندگی گزار رہا تھا، لیکن مرد کے لیے یہ سزا بہت خوبصورت ہوتی ہے۔ بیوی نہ صحیح، دوست لڑکیاں تو ہوتی ہیں، اور اس نے اس سزا کو اپنا کر جیسے اپنے ضمیر کو مطمئن کر دیا تھا۔ اس نے ریسیور اٹھا کر نمبر ڈائل کیے۔ تھوڑی دیر بعد ریسیور سے جواد عصری کی آواز سنائی دی۔ سبین نے پوچھا، کیا تم ٹیلی فون کے پاس ہی بیٹھے ہوئے ہو؟ ہاں، میری وائف سامنے ہی بیوٹی پارلر میں گئی ہے، میں نے سوچا کہ شاید اس کا فون آ جائے، اس لیے یہاں بیٹھا ہوا ہوں۔ اچھا ہوا کہ تم نے یاد کر لیا، میں تم سے رابطہ قائم کرنے کے لیے سوچ ہی رہا تھا۔ کوئی خاص بات؟ بس یوں ہی، تنہائی میں دل گھبرا رہا تھا۔ ایک بات تو بتاؤ، میں اندھا ہوں، دیکھ نہیں سکتا، پھر میری بیوی بیوٹی پارلر میں جا کر اپنے حسن کو دوبالا کیوں کرتی ہے؟ کس کے لیے کرتی ہے؟ میں نہیں دیکھتا تو کس کو دکھاتی ہے؟ جواد، یہ تمہاری زیادتی ہے۔ مرد ہو یا عورت، وہ نہاتا دھوتا ہے، صاف ستھرے کپڑے پہنتا ہے، بلکہ سلیقے کا لباس پہنتا ہے، سلیقے سے بال سنوارتا ہے، اپنے چہرے کو زیادہ سے زیادہ اجلا رکھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ تو نہیں ہوتا کہ مرد اپنی نمائش کر رہا ہے، یا عورت کسی کو پھانسنے کے لیے حسین سے حسین ترین بن رہی ہے۔ یار، تم ایک ہی ملاقات میں میری بیوی کے طرفدار بن گئے ہو۔ مجھے غلط نہ سمجھو، میں تمہارے جیسے دوست کی خاطر روزی جیسی حسیناؤں کو ٹھوکریں مار سکتا ہوں۔ او نو، ایسی بات نہ کرو، تم میری بیوی کی توہین کر رہے ہو، میں یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ سبین نے ہنستے ہوئے کہا، عجیب آدمی ہو، بیوی کی شکایت بھی کرتے ہو، شک بھی کرتے ہو، اور اس کے خلاف سننا بھی پسند نہیں کرتے۔ میں شک کرتا ہوں، نفرت تو نہیں کرتا۔ شاید میرے شک و شبے کی وجہ یہی ہے کہ میں روزی کو بے انتہا چاہتا ہوں۔ مجھ سے غلطی ہوئی، آئندہ میں ایسے الفاظ استعمال نہیں کروں گا۔ یہ تو بتاؤ، تم میرے جیسے دوست کی خاطر کسی حسین عورت کو کیسے چھوڑ سکتے ہو؟ آخر مجھ میں کیا بات ہے؟ سب سے بڑی بات تو یہ کہ تم نابینا ہو، دیکھ نہیں سکتے، صرف اعتماد کر سکتے ہو۔ تم نے مجھ پر اعتماد کیا ہے، اگر میں تمہارے اعتماد کو دھوکہ دوں گا تو مجھے قدرت کی طرف سے سزا ملے گی۔ ایسا کہتے وقت زبیر اندر سے لرز گیا۔ اس نے پریشان ہو کر سوچا، میں نے ایسی بات کیوں کہہ دی؟ پھر اس نے اپنے آپ کو تسلی دی، کوئی بات نہیں، اعتماد حاصل کرنے کے لیے لمبی لمبی باتیں کرنی پڑتی ہیں، بڑی بڑی قسمیں کھانی پڑتی ہیں۔ روزی کی خاطر ایسا کہہ دیا ہے تو قدرت کون سا انتقام لے لے گی؟ جواد نے پوچھا، آج شام کا پروگرام کیا ہے؟ آج شام کو 1,00,000 روپے لے کر سیدھا گھر جاؤں گا، کل صبح کی رقم ایک صاحب کو ادا کرنی ہے، پھر تو باڈی گارڈ کی حیثیت سے میری ضرورت پیش آئے گی۔ تم دوست کی حیثیت سے میرے ساتھ چلو گے؟ ویسے میں نے ایک باڈی گارڈ رکھ لیا ہے، میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت نہیں ہے۔ تم کار میں جاتے ہو، بریف کیس کار میں رہے گا، باڈی گارڈ بھی موجود رہے گا۔ تم اخبار پڑھ نہیں سکتے، دوسروں سے سن سکتے ہو، مگر سنانے والے پورا اخبار پڑھ کر نہیں سنا سکتے۔ آج کل کار والے بھی ڈاکوؤں سے محفوظ نہیں رہے ہیں، راستہ چلتے ان کی گاڑیوں کے سامنے رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں،
अभी हाल ही में चंद मोटरसाइकिल वालों ने एक कार का रास्ता रोककर इसके मालिक को अगवा किया था। वारदात करने वाले बार बार ऐसी वारदात नहीं करते, वो भी कानून से डरते हैं। बहरहाल मैं 4 बजे से पहले तुम्हारे दफ्तर पहुंच जाऊंगा और तुम्हारे ब्रीफकेस को हिफाजत से तुम्हारे घर तक पहुंचा दूंगा। कैसे पहुंचाओगे? 1 लाख रुपए जिस ब्रीफकेस में रखे होंगे, इसे मैं तुम्हारे दफ्तर से लेकर निकलूंगा और किसी रिक्शा या टैक्सी में बैठकर तुम्हारे घर तक जाऊंगा। तुम दूसरा ब्रीफकेस लेकर अपने बॉडीगार्ड के साथ अपनी कार में सफ़र करोगे। अगर दुश्मन तुम्हारे पीछे लगे होंगे तो वो तुमसे रत्ती भरा ब्रीफकेस छीन कर ले जाएंगे। एक नाबीना चाहे कितनी ही बड़ी रकम लेकर जाए, कोई इसकी तरफ तवज्जो नहीं देता, लेकिन ब्रीफकेस की तरफ कोई भी तवज्जो दे सकता है। मैं तुम्हारे इस ब्रीफकेस को एक मेले से थैले में रखकर लेके जाऊंगा। कोई ऊपर से देखकर समझ ही नहीं सकेगा कि इसमें क्या ले जाया जा रहा है। अच्छी तदबीर है। 4 बजे तक आ रहे हो? हाँ, आ रहा हूँ। क्या अकेले? रोज़ी को साथ लाऊंगा तो वो कबाब में हड्डी बनेगी। एक औरत की मौजूदगी में हम खुलकर हर मौजू पर गुफ्तगू नहीं कर सकेंगे। सुबैन ने बुरा सा मुँह बनाया। अगर वो रोज़ी को लाने के लिए कहता तो इसे शुबा होने लगता। इसने कहा, अच्छी बात है, मैं इंतज़ार करूँगा। इसने रिसीवर रख दिया। इंटरकॉम के ज़रिए नायला को हुक्म दिया कि नए बॉडीगार्ड को भेज दे। थोड़ी देर बाद वो बॉडीगार्ड कमरे में दाखिल हुआ। सुबैन ने कहा, नायला से कहो कि वो स्टोर रूम से एक ब्रीफकेस निकाल कर दे। इस ब्रीफकेस में नोटों के बराबर कागज़ काट कर इनकी गड्ढियाँ बनाकर रख दी जाएं। यह ब्रीफकेस हम अपने साथ कार में लेकर जाएंगे। असल ब्रीफकेस कोई और यहाँ से ले जाएगा। वो हुक्म की तामील के लिए चला गया। जुबैर सर झुकाकर मुस्कुराते हुए सोचने लगा, कोई इतना अहमक नहीं होता कि 1 लाख रुपए से भरा हुआ ब्रीफकेस एक अंधे के हवाले कर दे। अगरचे जवाद असरी बज़ाते खुद दौलतमंद था, 1 लाख के सिलसिले में बेईमानी नहीं कर सकता था, लेकिन दौलतमंद ऐसे भी तो होते हैं जो पूरा नहीं तोलते, मिलावट करते हैं और 1 के 4 बनाते हैं। फिर 1 लाख रुपए की हेरा फेरी में कितनी देर लगती है? लिहाजा उसने तय कर लिया कि खाली कागज़ की गड्ढियों वाला ब्रीफकेस जवाद असरी को देगा और असल ब्रीफकेस अपने साथ कार में लेके जाएगा। इस तरह इसकी बॉडीगार्ड यही समझेंगे कि कार में खाली कागज़ वाली गड्ढियाँ जा रही हैं और उधर जवाद असरी ये समझेगा कि वो खालिस 1 लाख रुपए के नोट लेकर जा रहा है। जवाद असरी 4 बजे से पहले ही पहुंच गया। उसने एक कुर्सी पर बैठते हुए पूछा, क्या ब्रीफकेस तैयार है? सुबह ने इसकी सफ़ेद आंखों की तरफ देखा। इसकी पुतलियाँ इस तरह ऊपर को उठी हुई थीं। इसका हुलिया देखकर इसकी तरफ देखने को जी नहीं चाहता था। वाकई कोई ये समझ ही नहीं सकता था कि ये शख्स एक बहुत बड़ी केमिकल इंडस्ट्रीज़ का मालिक है। इसने कहा, हाँ तैयार है, अभी चलने में ज़रा देर है। बाय द वे, तुम रोज़ी पर शुबा करते हो, फिर इसे छोड़कर कैसे आ गए? इसने मुस्कुरा कर कहा, मैं इसे अपने साथ बांध कर नहीं रखता, कभी कभी तन्हा छोड़ देता हूँ, लेकिन मुझे इसके मुतालिक रिपोर्ट मिलती रहती है। मैं देख नहीं सकता, इसकी निगरानी नहीं कर सकता, लेकिन किसी आँख वाले को भारी मुआवजा देकर निगरानी तो करा सकता हूँ। क्या तुमने किसी को अपनी बीवी के पीछे लगा रखा है? मेरा एक भरोसे का आदमी है जो मुझे इसके मुतालिक ज़रा सी रिपोर्ट देता है। कौन है वो? अंधा मुस्कुराने लगा। फिर इसने अचानक ही सवाल किया, सुबैर, क्या तुम मखसूस नंबरों की वो तरतीब बता सकते हो जिससे तुम्हारी तिजोरी खुलती है? सुबैर ने चौंक कर इसे देखा, फिर पूछा, क्या तुम मेरी तिजोरी से और इस हीरे से दिलचस्पी रखते हो? इसने हंसते हुए कहा, यानी तिजोरी का नंबर वही मालूम करेगा जो तुम्हारे इस हीरे से दिलचस्पी रखता है। जाहिर है, किसी चीज़ से दिलचस्पी होती है तभी तो उसके मुतालिक पूछा जाता है। वो हंसते हुए बोला, तुम अपने मुंह से ये एतराफ़ कर रहे हो कि तुम्हें मेरी बीवी से दिलचस्पी है, इसलिए तुम इस आदमी के मुतालिक पूछ रहे हो जो इसकी निगरानी करता है। वो सिट पिटा गया। जल्दी से बोला, तुम चाहे जैसी भी कसम ले लो, मुझे तुम्हारी वाइफ से कोई दिलचस्पी नहीं है। कसम खाने की क्या ज़रूरत है? सीधी सी बात है कि मैं अंधा हूँ।
हीरे की चमक नहीं देख सकता, इसलिए मुझे तिजोरी का नंबर नहीं पूछना चाहिए। इसीलिए रोज़ी मेरी अमानत है, मेरे लिए हीरे का टुकड़ा है। तुम इस हीरे के मुतालिक जस्तजू ना करो। आइंदा मैं रोज़ी के मुतालिक कोई बात नहीं करूँगा। मैं बात करने से मना नहीं कर रहा हूँ, तुम इससे ज़रूर मिलो, बातें करो, लेकिन तुम नहीं जानते कि मैं किन हालात से गुज़रता रहा हूँ। अगर तुम मेरी दास्तान सुन लो तो मेरे शक्की होने पर एतराज़ ना करो। सुबैन ने घड़ी देखते हुए कहा, हम यहाँ से 5 बजे निकलेंगे। इस वक्त 4:10 हुए हैं। 5 बजे तक तुम अपनी हिस्ट्री सुना सकते हो। मैं मालूम करना चाहता हूँ कि आखिर तुम औरत पर भरोसा क्यों नहीं करते। अंधे ने एक गहरी सांस ली, कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर चंद लम्हों के लिए खामोश रहा। इसकी ऊपर की तरफ उठी हुई पुतलियाँ यूं लग रही थीं जैसे वो सोच में गुम हो, हालांकि वो पुतलियाँ यूं ही उठी रहती थीं, इनका ताल्लुक सोचने से नहीं था। उसने कहा, मैं बदसूरत हूँ, मेरे चेहरे में कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो काबिल तारीफ़ हो। मैं जब आंखें रखता था तब मैंने बारहा आईने में अपनी फैली हुई नाक और फैले हुए जबड़ों को देखा है। मेरा चेहरा मेला मेला था। कोई लड़की मुझसे मोहब्बत नहीं कर सकती, क्योंकि मोहब्बत फूल से होती है और मैं देखने वाली निगाहों में कांटे की तरह चुभता हूँ। जवाद, तुम एहसास कमतरी में मुब्तला हो। दोस्त, मैं एक ज़माने से अपनी बदसूरती को आजमाता रहा हूँ। मैंने यही देखा है कि औरतों ने मुझसे नहीं, मेरी दौलत से मोहब्बत की है। मैंने सोचा, दौलत की तलब किसे नहीं होती। फिर औरतें अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए दौलतमंद का ही हाथ पकड़ लेती हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो महज लालची होती हैं। अगर इन्हें ज़िंदगी गुजारने के लिए आराम व आसाइश की ज़िंदगी मैसर हो जाए, वो खूब दौलत से खेलने लगें तो अपने मर्द की वफादार बनकर रहती हैं। यही सोचकर मैंने अस्मा से शादी कर ली। यह आज से तकरीबन 13 बरस पहले की बात है। वो एक ज़रा खामोश हुआ, फिर गहरी सांस लेकर बोला, मैंने अस्मा को हर तरह का आराम और ऐश दिया, इसके लिए किसी चीज़ की कमी नहीं रखी। इसके नाज उठाता रहा, लेकिन मैं महसूस करता था जैसे वो मेरे बुलाने से मेरे करीब आती थी, वरना कतराती थी, मेरी बदसूरती से बेजार रहती थी, मगर बेजारी को जाहिर नहीं होने देती थी। इंसान अपने अमल और रद्द अमल से पहचाना जाता है, और मैं इसे रफ्ता रफ्ता पहचानता रहा। वो कुर्सी पर सीधा बैठ गया, फिर इसने टटोल कर मैं इसको थाम लिया। इस पर दोनों हाथ रखकर कहने लगा, ये बात मेरे दिल को तड़पाने लगी कि मैं अपनी दौलत से किसी को ख़रीद नहीं सकता, किसी को अपने खुलूस मोहब्बत से अपना नहीं सकता, और न ही जान देकर इसे अपने लिए 2 आंसू बहाने पर मजबूर कर सकता हूँ। आदमी और चाहता क्या है? किसी ऐसे चाहने वाले को चाहता है जो उसके दुख में आंसू बहाए और सुख में उसके साथ कह लगाए, किसी दूसरे को उस पर अहमियत न दे। मैं शायद बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ। किस्सा मुख्तसर यह है कि इस औरत से एक बेटा पैदा हुआ। इसकी पैदाइश के 2 साल बाद अस्मा की बेवफाइयाँ और चालबाजियाँ खुलकर सामने आ गईं। एक रात मैंने अचानक ही इसे एक नौजवान के साथ ऐसी हालत में देख लिया कि इसके बाद फिर इसे देखना गवारा नहीं कर सकता था। मैंने इसे तलाक देना चाही, वो राज़ी ना हुई। बात अदालत तक पहुंच गई। मैंने इसकी बेहयाई साबित कर दी, तलाक हो गई और वो अपने बेटे को लेकर चली गई। सुबैन ने पूछा, कसूर अस्मा का था, तुमने बेटे को क्यों छोड़ दिया? वो बड़े दुख से बोला, मैं कैसे समझ लूँ कि वो मेरा बेटा था? हम अपनी औलाद के बारे में, अपनी नस्ल के बारे में, अपनी औरतों पर भरोसा करते हैं। अगर औरत ही धोखा दे तो सारा एतमाद मट्टी में मिल जाता है। इसलिए मैंने इसे इसकी माँ के ही हवाले कर दिया। सुबैर, मैं वो बदनसीब हूँ जो बेइंतहा दौलतमंद होने के बावजूद आज तक किसी को अपना ना बना सका। रोज़ी मुझसे मोहब्बत का दावा करती है, अब तो मैं अंधा हो चुका हूँ। ये समझ में नहीं आ सकता कि उसकी मोहब्बत में कितना खुलूस है, कितना खोट है और वो कितनी खरी है।
तुमने आंखें रखते हुए धोखा खाया, फिर अंधे होने के बाद किस भरोसे पर रोजी से शादी की, और अगर की है तो फिर शुभ क्यों करते हो? मैंने सोचा था कि कभी शादी नहीं करूँगा, मैं भी तुम्हारी तरह औरतों को खिलौना समझकर गुजर जाता था। फिर किसी दुश्मन ने मेरे सर के पिछले हिस्से में ऐसी चोट मारी कि मेरी आंखें साया हो गईं और मैं बिनाई से महरूम हो गया, दूसरों का मोहताज हो गया। पहले तो मैं बहुत परेशान रहा, फिर रफ्ता रफ्ता कुदरत को मानना पड़ा कि एक चीज़ गुम हो जाती है तो दूसरी सलाहियतें पैदा हो जाती हैं। अंधा होने के बाद मेरे हवास तेज़ हो गए, मैं बड़ी तवज्जो से सूंघ लेता हूँ और कहीं हल्की सी आहट हो, हौले से पत्ता भी खड़के तो मेरे कान खड़े हो जाते हैं। लेकिन इतने एतमाद के बावजूद मैं सोचता था कि कोई मुझे सहारा देने वाली हस्ती मिल जाए। फिर रोज़ी मेरी ज़िंदगी में आई। पहले मैं इसकी बातों से मुतासिर हुआ, मुतासिर तो बातों से ही होना था, क्योंकि मैं इसकी सूरत न पहले देख सकता था न अब देख सकता हूँ। वो मेरी खिदमत करती थी, बड़ा ख्याल रखती थी। मैंने सोचा आखिर किसी पर तो भरोसा करना ही होगा, तन्हा ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। ऐसा क्यों ना किया जाए कि रोज़ी से शादी कर ली जाए और इसकी निगरानी के लिए किसी भरोसे के आदमी को भारी मुआवजा देकर मुलाजिम रख लिया जाए। बस यही सोचकर मैंने इसे अपनी बीवी बना लिया। मैं इसे पाकर बहुत खुश हूँ, लेकिन मेरे अंदर की बेचैनी नहीं जाती। वो ज़रा भी मुझसे दूर होती है या मैं इससे दूर चला जाऊँ तो उधर ध्यान रहता है। लगता है वो भी शायद अस्मा की तरह मेरे एतमाद को ठेस पहुंचा रही है। जब तुमने किसी को निगरानी के लिए मुकर्रर कर ही दिया है तो फिर सोचना कैसा, इस पर भरोसा करो। भरोसा करता हूँ, जभी तो इसे छोड़कर तुम्हारे पास भी आ गया हूँ। मैंने 2 ब्रीफकेस रखे हैं, एक मेरा अपना है जिसमें 1 लाख रुपए हैं, इसे तुम ले जाओगे। ये कहकर मैंने एक ब्रीफकेस जवाद के सामने मेज़ पर रख दिया, फिर दूसरे ब्रीफकेस को थपथपाते हुए कहा, ये दूसरा है, इसमें मैंने अपना ज़ाती सामान रखा हुआ है। जवाद के पास एक बड़ा सा मेला सा थैला था। इसने कुर्सी से उठते हुए थैले को खोला, फिर टटोलते हुए इस ब्रीफकेस को छू लिया जो उसके सामने रखा हुआ था। उसने उसके हैंडल को पकड़कर उठाया, लेकिन थैले में डालने से पहले रुक गया, सोचने लगा। सुबैन ने पूछा, क्या बात है? इसने पूछा, क्या 1 लाख रुपए तुमने अपने ज़ाती ब्रीफकेस में रखे हैं? हाँ, और वह ज़ाती ब्रीफकेस तुम्हें दे रहा हूँ। ये जो तुम्हारे पास है तुमने इसे थाम जो रखा है। जवाद ने इस थैले को एक तरफ फेंक दिया, फिर ब्रीफकेस को उठाते हुए कहा, अब थैले की ज़रूरत ही नहीं है, मैं इसे सरेआम लेकर गुजरूँगा, कोई इसे नहीं चुराएगा, और चुराएगा भी तो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। सुबैन ने हैरानी से कहा, ये तुम क्या कह रहे हो? दुरुस्त कह रहा हूँ। इस वक्त जो ब्रीफकेस मेरे हाथ में है इसमें 1 लाख रुपए नहीं हैं। सुबैन ने हैरानी से पूछा, ये तुम कैसे कह सकते हो? तुम तो नाबीना हो। 5 हवास में से सिर्फ मेरी आंखें नहीं हैं, वरना सूंघने, सुनने, छूने और चखने की हिस्स बहुत तेज़ है। याद है कल तो मेरी कोठी में आए थे तो मैं ड्राइंग रूम में बैठ गया था। तुमने मेरे सामने सेंटर टेबल पर अपना ब्रीफकेस रख दिया था और रोज़ी के साथ कोठी का अंदरूनी हिस्सा देखने चले गए थे। मैंने वहाँ से ब्रीफकेस को उठाया था और उसे अपनी ख्वाबगाह में ले गया था। जितनी देर तक मैंने इसे थामे रखा उतनी देर में मैंने इस ब्रीफकेस की साख्त को समझ लिया था। इसके हैंडल को पकड़कर कह सकता हूँ कि वो ब्रीफकेस तुम्हारे पास है और ये जो मेरे पास है ये कोई और है। वो इसकी बातें सुन रहा था और इसे तारीफी नज़रों से देख रहा था। फिर उसने कहा, तुम आँखों वालों से भी ज़्यादा ख़तरनाक हो, तुमसे कोई बात छुपाई नहीं जा सकती। मेरे दोस्त, तुम उसे क्या छुपाना चाहते हो? वैसे तो कोई ख़ास बात नहीं है, मैंने सोचा हमारी दोस्ती कल की है और 1 लाख रुपए के सिलसिले में अच्छी तरह आजमाए बगैर भरोसा नहीं करना चाहिए।
میں اس بات کا برا نہیں مانوں گا۔ تمہاری جگہ پر میں ہوتا تو یہی کرتا۔ کسی بھی معاملے میں آزمائش شرط ہے۔ وہ بریف کیس اٹھا کر جانے لگا۔ زبیر نے کہا، ٹھہر جاؤ، تم سچ مجھ کے باڈی گارڈ نہیں ہو، میری برابر کی حیثیت کے مالک ہو۔ یہ اچھا نہیں لگتا کہ تمہیں تنہا ایسے جانے دوں، خواہ اس میں ردی کاغذ ہی کیوں نہ بھرے ہوں۔ میں شغل کے طور پر ایسا کر رہا ہوں، میری کوئی مصروفیت نہیں ہے، میری دنیا تاریک ہے، میں کوئی کام نہیں کر سکتا۔ اسی طرح اپنی صلاحیتوں کو آزما سکتا ہوں اور چاق و چوبند اور حاضر دماغ رہنے کی پریکٹس جاری رکھ سکتا ہوں۔ تم میرے ساتھ کار میں چلو گے، اگر کوئی واردات ہو گئی تو یہ ہمارا مقدر ہوگا، پھر یہ کہ تمہارے جیسا حاضر دماغ ذہین ساتھی ہو تو مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے۔ جواد اس کے ساتھ کار کی اگلی سیٹ پر بیٹھ کر اس کی کوٹھی تک گیا۔ نیا باڈی گارڈ پچھلی سیٹ پر بیٹھا رہا۔ کوٹھی میں پہنچنے کے بعد زبیر نے اپنے باڈی گارڈ کو ڈرائنگ روم میں بیٹھنے کے لیے کہا، پھر نوٹوں سے بھرا ہوا بریف کیس لے کر جواد کے ساتھ اپنے بیڈ روم میں آیا۔ جواد صرف اپنی چھڑی کے سہارے اس کے پیچھے چلتا رہا۔ وہ اندھا اپنے آگے کا راستہ نہیں جانتا تھا، یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ کہاں سے گزر رہا ہے اور اسے کہاں جانا ہے۔ زبیر اسے حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ وہ صرف قدموں کی آہٹ پر آگے بڑھتا تھا۔ زبیر رکتا تھا تو وہ بھی رک جاتا تھا، زبیر آگے بڑھتا تھا تو وہ بھی اس کے قدموں کی آواز کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتا تھا۔ اگر وہ کہیں مڑتا تھا تب جواد کو بتاتا تھا کہ دائیں طرف یا بائیں طرف مڑنا ہے یا آگے زینہ ہے، اور زینے کے 2 پائیدان چڑھنے کے بعد پھر ہموار فرش ہے۔ یہ حیرت انگیز صلاحیت تھی کہ وہ اندھا انجانی راہوں پر بغیر کسی کی رہنمائی کے صرف آہٹ سن کر آگے بڑھتا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ کہیں مڑنے، چڑھنے یا اترنے کے وقت اسے رہنمائی کی ضرورت پیش آتی تھی۔ جواد نے اس کے بیڈ روم میں پہنچ کر کہا، میرے پاؤں تلے جو قالین ہے اس کی ملائمت سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بہت ہی قیمتی ہے۔ میں نے اپنے بیڈ روم کو بہت ہی قیمتی سامان سے آراستہ کیا ہے۔ یہ کمرہ دیکھنے کے قابل ہے، بہت ہی خوبصورت ہے۔ بیڈ روم خواہ کتنا ہی خوبصورت ہو، وہ بیوی کے بغیر نامکمل ہوتا ہے۔ بیوی نہ صحیح، دوست لڑکیاں تو مکمل کرتی ہیں۔ ایسے بیڈ روم کو بد روم کہا جانا چاہیے۔ زبیر ہنستا ہوا اپنی آہنی تجوری کے پاس گیا۔ وہاں اس نے بریف کیس کو فرش پر رکھا۔ جواد اسری اب تک اس کے قدموں کی آہٹ پر چلتا ہوا وہاں تک پہنچا تھا۔ جب وہ تجوری کے پاس رک گیا تو اس نے پوچھا، یہاں کیوں رک گئے؟ یہاں کیا ہے؟ میں تجوری کھولنے جا رہا ہوں۔ اوہ، مجھے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ زبیر نے ہنستے ہوئے کہا، تمہارے یہاں رہنے یا نہیں رہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جن مخصوص نمبروں کی ترتیب سے یہ تجوری کھلے گی وہ نمبر میں نے تمہیں نہیں بتائے ہیں، اور اسے کھولنے کے دوران تم دیکھ نہیں سکو گے، لہٰذا یہیں کھڑے رہو۔ وہ دوسری طرف گھوم گیا، پھر اس تجوری سے دور جاتے ہوئے بولا، بے شک میں اندھا ہوں، پھر بھی مجھے تجوری کھولنے کے دوران یہاں نہیں رہنا چاہیے۔ جب میں ٹیلی فون ڈائلنگ کے نمبروں کو آواز سن کر سمجھ سکتا ہوں تو ہو سکتا ہے کسی طرح تمہاری تجوری کے نمبروں کی ترتیب کو بھی سمجھ لوں۔ کیسے سمجھ سکو گے؟ میں نے یوں ہی ایک بات کہتی ہے، تجوری نہ تو ڈائلنگ سے کھلتی ہے نہ ہی آواز کے ذریعے نمبروں تک پہنچ سکتا ہوں۔ احتیاطاً مجھے یہاں نہیں رہنا چاہیے۔ خدا نخواستہ تمہاری تجوری سے کوئی بھی چیز غائب ہوگی تو تفتیش کے دوران یہ بات آئے گی کہ اسے کھولنے کے وقت میں یہاں موجود تھا۔ زبیر نے ہنستے ہوئے کہا، تفتیش کرنے والے نادان نہیں ہوتے، وہ نابینا کو سمجھتے ہیں۔ وہ چھڑی ٹیکتا ہوا راستہ تلاش کرتا ہوا بیڈ روم کے دروازے تک پہنچ گیا۔ زبیر نے اسے مسکرا کر دیکھا۔ اتنی دور سے کوئی آنکھ والا بھی تجوری کے نمبر نہیں دیکھ سکتا تھا۔ وہ مخصوص نمبروں کی ترتیب سے تجوری کھولنے لگا۔ ذرا سی دیر میں وہ کھل گئی۔ اس کے اندر کئی خانے تھے۔ درمیانی خانے میں مخمل بچھا ہوا تھا۔ اس مخمل پر شیشے کا ایک نہایت نازک سا خوبصورت سا جام رکھا ہوا تھا۔ اس بلوری جام میں ننھا سا ہیرا جگمگا رہا تھا۔ اس نے جگمگاتے ہوئے ہیرے کو
بڑے پیار سے دیکھا۔ اس کے ساتھ والے خانے میں ایک ریوالور رکھا ہوا تھا۔ اس نے ریوالور کو ایک ہاتھ میں لیا، احتیاطاً دروازے کی طرف دیکھا، پھر بریف کیس کو کھول کر نوٹوں کی گڈیاں نکال کر تجوری کے خانے میں رکھنے لگا۔ بریف کیس کو خالی کرنے کے بعد اس نے شیشے کے نازک سے جام کو ایک ہاتھ میں اٹھا لیا۔ اب اس کے بائیں ہاتھ میں ریوالور تھا اور دائیں ہاتھ میں شیشے کا جام جس میں وہ ننھا سا ہیرا مسکرا رہا تھا۔ وہ تجوری کے پاس سے چلتا ہوا بستر کے سرانے والی میز کے پاس آیا۔ وہاں شراب کی بوتل رکھی ہوئی تھی۔ اسے کھول کر اس نے جام میں ایک پیک کے برابر شراب انڈیلی۔ اب وہ ننھا سا شراب میں ڈوبا ہوا ہیرا تھا۔ اس نے پوچھا، جواد، وسکی پیو گے؟ جواد نے پلٹ کر بیڈ روم میں داخل ہوتے ہوئے کہا، میں پی کر بہکنے لگا تو کون سنبھالے گا؟ جب سے آنکھیں گئی ہیں میں صرف اپنے بیڈ روم میں پیتا ہوں۔ زبین نے جام کو ذرا بلند کرتے ہوئے کہا، میں جب بھی پیتا ہوں دنیا کی سب سے مہنگی شراب پیتا ہوں۔ اس وقت میرے جام میں 25 لاکھ روپے کی 2 گھونٹ شراب ہے۔ اس نے جام کو ہونٹوں سے لگایا، پھر 2 گھونٹ میں اسے خالی کر دیا۔ نہیں، خالی نہیں کیا۔ شراب حلق میں چلی گئی اور وہ ننھا سا ہیرا اسی جام میں رہ گیا۔ جواد نے حیرانی سے پوچھا، میں تمہاری باتوں کا مطلب نہیں سمجھا۔ بھلا 25 لاکھ روپے کی 2 گھونٹ شراب کیا ہو سکتی ہے؟ اتنی مہنگی شراب تو دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ تم اپنی عقل سے سوچو میں کیا کہہ رہا ہوں۔ سمجھ میں نہ آئے تو یہ لو، اس جام کو تھام لو۔ اس نے آگے بڑھ کر کہا، ہاتھ بڑھاؤ۔ جواد نے اپنا ہاتھ آگے کیا۔ اس نے شیشے کے جام کو اس کے ہاتھ میں پکڑا دیا، پھر کہا، اسے ہولے ہولے ٹھہر ٹھہر کر ہلاؤ۔ جواد نے اسے ذرا سا ہلانا شروع کیا تو ہلکی سی جل ترنگ سنائی دی، جیسے شیشے کے اندر کوئی چیز ہولے سے گھوم کر راگنی سنا کر رہ گئی ہو۔ جواد نے پھر اسی طرح ہلایا، پھر اسی طرح جل ترنگ سنائی دی۔ اس نے کہا، معلوم ہوتا ہے کہ جام کے اندر کوئی چیز ہے، کیا میں اسے چھو کر دیکھ سکتا ہوں؟ اسے ہاتھ نہ لگانا، میں بھی اسے دور سے دیکھتا ہوں۔ ہر شام اسے شراب سے غسل کراتا ہوں۔ بھائی کچھ معلوم تو ہو، آخر یہ کیا چیز ہے؟ شیشے کے نازک سے جام میں دنیا کی سخت ترین چیز ہے۔ تب جواد نے سر ہلا کر کہا، سمجھ گیا، وہ ننھا سا ہیرا رکھا ہوا ہے۔ زبین نے بوتل کھولی، پھر اس میں سے ایک پیک کے برابر وسکی انڈیلی، بوتل کو اسی جگہ رکھا، پھر اس کے ہاتھ سے جام لے کر کہا، اس وقت میرے ایک ہاتھ میں یہ جام ہے، شراب ہے اور ہیرے کی کنی ہے، اور دوسرے ہاتھ میں ریوالور ہے۔ جواد نے کہا، جہاں دولت ہوتی ہے وہاں ہتھیار بھی ہوتے ہیں، اور جہاں ہتھیار ہوتے ہیں وہاں کوئی لٹیرا نہیں آتا، لیکن چوری کرنے والے آنکھوں سے سرمہ چرا کر لے جاتے ہیں۔ زیادہ خوش فہمی اچھی نہیں ہوتی۔ تم نے کسی کو نیا باڈی گارڈ بنا رکھا ہے، وہ ڈرائنگ روم میں موجود ہے یا نہیں؟ ہمیں اس کی طرف سے بھی ہوشیار رہنا چاہیے۔ تم اتنی بے پرواہی سے اپنے بیڈ روم کا دروازہ کھلا چھوڑ کر شیشے کے جام میں ہیرے کی کنی رکھ کر شراب پی رہے ہو، کیا تمہیں اس حال میں کوئی دیکھ نہیں سکتا؟ اس ہیرے کو دیکھ کر للچا نہیں سکتا؟ زبین نے جام کو اپنے ہونٹوں سے لگایا، شراب حلق سے اتاری، پھر اس ہیرے کی کنی کے ساتھ جام کو لے جا کر تجوری میں رکھ دیا، اسے بند کر دیا۔ پھر جواد کے قریب آ کر سرگوشی میں بولا، تم یہیں رہو، میں اسے ڈرائنگ روم میں دیکھ کر آتا ہوں۔ وہ اپنے بیڈ روم سے باہر آیا، کوٹھی کے مختلف حصوں سے گزرتا ہوا ڈرائنگ روم میں پہنچا۔ باڈی گارڈ وہاں نہیں تھا۔ وہ ڈرائنگ روم سے باہر آیا، باہر پورچ میں وہ باڈی گارڈ کھڑا ہوا ڈرائیور سے باتیں کر رہا تھا۔ زبین نے ذرا سخت لہجے میں پوچھا، میں نے تمہیں ڈرائنگ روم میں بیٹھنے کے لیے کہا تھا، یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس نے ادب سے کہا، جناب، میں آپ کے ملازموں سے معلومات حاصل کر رہا ہوں کہ اس کوٹھی میں کتنے ملازم ہیں اور کس کی ڈیوٹی کس وقت ہوا کرتی ہے۔ یہ معلومات کیوں حاصل کر رہے ہو؟ یہ میرا فرض ہے جناب، میں آپ کا باڈی گارڈ ہوں۔ آپ کے آس پاس رہنے والے رشتہ داروں یا ملازموں سے متعلق معلومات حاصل کرنا میرا فرض ہے۔ کوٹھی میں میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، اور یہ جو ملازم ہیں وہ قابل اعتماد ہیں،
آئندہ میں تمہیں جہاں بیٹھنے کے لیے کہوں وہیں بیٹھے رہو۔ میں اسے پسند نہیں کرتا کہ تمہیں تلاش کرنے کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا پڑے۔ سوری، آئندہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ وہ سر جھکا کر چلتا ہوا ڈرائنگ روم میں آیا، پھر اسی جگہ بیٹھ گیا جہاں پہلے بیٹھنے کے لیے کہا گیا تھا۔ زبیر وہاں سے اپنے بیڈ روم کی طرف آیا۔ دوری سے اس نے دیکھا جواد بیچ دروازے پر دونوں ٹانگیں اور دونوں ہاتھ پھیلائے کھڑا تھا۔ اس نے مسکرا کر پوچھا، اس طرح کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ تم اچانک ہی مجھے بیڈ روم میں تنہا چھوڑ کر چلے گئے۔ مجھے کچھ کہنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ میں پریشان ہو کر سوچنے لگا، کوئی دبے قدموں بیڈ روم میں آئے گا تو مجھے پتہ نہیں چلے گا، اس لیے دروازے پر اس طرح کھڑا ہوا ہوں۔ یہاں سے کوئی گزر نہیں سکے گا۔ زبیر نے قریب آ کر اس کے شانے پر ہاتھ رکھا اور پھر کہا، تم شاید یہ سمجھ رہے ہو کہ میں تجوری کو کھلا چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ میں نادان نہیں ہوں، تمہیں بتانا بھول گیا، تجوری میں نے بند کر دی ہے، کوئی اسے کھول نہیں سکے گا۔ ویسے تم اپنا فرض ادا کرنا اور دوستی نبھانا خوب جانتے ہو۔ زبیر اگرچہ اس اندھے کی وجہ سے کڑ رہا تھا، اس کی موجودگی میں روزی تک نہیں پہنچ سکتا تھا، تاہم اس سے متاثر بھی تھا۔ رات کے 8 بجے اس نے جواد کے ساتھ کھانا کھایا۔ اس کے بعد اپنے ڈرائیور کو حکم دیا کہ جواد عصری کو اس کی کوٹھی تک پہنچا دے۔ جواد تقریباً 9:45 بجے اپنی کوٹھی میں پہنچا۔ روزی نے پوچھا، اتنی دیر تک کہاں رہے؟ میں کب سے انتظار کر رہی ہوں۔ اس نے مسکرا کر کہا، تمہارا انتظار جلدی ختم ہونے والا ہے، میں کل صبح تک تمہیں ایک خوشخبری سناؤں گا۔ کیسی خوشخبری؟ ذرا ٹھہرو، میں ابھی بتاتا ہوں۔ وہ اندازے سے چلتا ہوا سینٹر ٹیبل کے پاس آیا، پھر صوفے پر بیٹھ کر اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا۔ روزی نے پوچھا، کس سے بات کرنے جا رہے ہو؟ اس نے پوچھا، ہمارے آس پاس کوئی موجود تو نہیں ہے؟ نہیں، کمرے میں کوئی نہیں ہے۔ اس نے نمبر ڈائل کیا، پھر ریسیور کان سے لگا کر سننے لگا۔ روزی ایک صوفے پر بیٹھی اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے کہا، ہیلو، میں جواد عصری بول رہا ہوں، نمبر نوٹ کرو، 22 پھر 22 اور پھر 22۔ ان نمبروں سے تجوری کھل جائے گی۔ مجھے صبح ہونے سے پہلے ہیرا چاہیے۔ شام کو اس تجوری میں 1 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں، شاید اس سے زیادہ رقم ہو، لیکن تم کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے۔ اس نے خاموش ہو کر دوسری طرف کی کوئی بات سنی، پھر جواباً کہا، نہیں، کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے، صرف وہ ہیرا میرے پاس پہنچاؤ گے۔ اگر چوری کی رپورٹ میں یہ معلوم ہوا کہ ہیرے کے علاوہ اس میں سے رقم بھی چرائی گئی تھی تو آئندہ میں تم سے کوئی کام نہیں لوں گا۔ تمہارے جیسے کرائے کے چور مجھے بہت مل جائیں گے، لیکن تمہیں ایسا اندھا نہیں ملے گا جو مشکل سے مشکل تجوری کھولنے کا طریقہ بتا دیتا ہے۔ دیٹس آل، میں تمہارا انتظار کروں گا۔ اس نے ریسیور رکھ دیا۔ روزی خوشی سے اچھل کر کھڑی ہو گئی تھی، پھر اس کے پاس آ کر فرش پہ بیٹھ گئی، اس کے قدموں سے لپٹ کر بولی، کیا صبح تک وہ ہیرا مل جائے گا؟ یہ کون ہے جس سے تم نے باتیں کی ہیں؟ تم آم کھاؤ، پیڑ نہ گنو۔ میں تمہاری بیوی ہوں، کچھ مجھے تو بتاؤ، کیا تم مجھے اپنا رازدار نہیں سمجھتے؟ میں تمہیں دیوانے کی طرح چاہتا ہوں، تمہارے لیے جان بھی دے سکتا ہوں، لیکن کچھ باتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو عورتوں کو نہ بتائی جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کیوں فرق نہیں پڑتا؟ میں اچھی طرح جانتی ہوں تم نے میرے پیچھے جاسوس لگا رکھا ہے، وہی شخص میری نگرانی بھی کرتا ہے اور وہی تمہارے لیے چوری بھی کرے گا۔ تم جو بھی سمجھ لو، دانا مرد وہی ہے جو اپنی عورت سے آخری سانس تک پیار کرے مگر اس پر اعتبار نہ کرے۔ وہ وہاں سے اٹھ کر چھڑی ٹیکتا ہوا اپنی خوابگاہ میں آیا۔ وہ اپنے پیچھے روزی کے آنے کی آہٹیں سن رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر کہا، تم کیوں آئی ہو؟ تمہاری خوابگاہ میری بھی تو خوابگاہ ہے۔ مجھے ایک ضروری فون کا انتظار ہے، تم ٹیلی فون اس کمرے میں پہنچا دو اور چلی جاؤ۔ تم اتنی بے رخی سے کیوں پیش آ رہے ہو؟ تمہاری بھلائی کے لیے۔ اگر تم چاہتی ہو کہ کل تک وہ ہیرا تمہاری ہتھیلی پر ہو تو جو کہہ رہا ہوں اس پر عمل کرو۔ وہ چلی گئی۔ پھر اس نے ٹیلی فون لا کر اس کی خوابگاہ میں رکھ دیا
اور اس کے بعد کہا میں جا رہی ہوں، دروازہ بند کر لو۔ اس نے دروازے کو بند کر دیا۔ روزی چپ چاپ وہاں کھڑی بند دروازے کو دیکھتی رہی۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے ابھی ٹیلی فون کی گھنٹی سنائی دے گی، جواد ریسیور اٹھائے گا تو اسے کوئی خوشخبری سنائے گا۔ وہ سوچتے ہوئے ڈرائنگ روم میں آئی، صوفے پر بیٹھ گئی، پھر اٹھ کر ٹہلنے لگی۔ اسے کسی طرح قرار نہیں آ رہا تھا۔ کئی بار اس نے دل کو تسلیاں دیں، ایسی بھی جلدی کیا ہے؟ جو شخص چوری کرنے جائے گا وہ آدھی رات کے بعد جائے گا اور میں ابھی سے بے چین ہو رہی ہوں۔ وہ اپنی خوابگاہ میں آ گئی، بستر پر لیٹ گئی، کروٹیں بدلنے لگی۔ بہت دیر بعد پتہ نہیں کیسے کروٹیں بدلتے بدلتے اسے نیند آ گئی۔ اچانک اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے دیکھا کہ دن کی روشنی پھیل چکی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی، پھر تیزی سے چلتی ہوئی خوابگاہ سے باہر آئی۔ اسے فون کی گھنٹی سنائی دے رہی تھی، یقیناً کوئی خوشخبری ملنے والی تھی۔ وہ ڈرائنگ روم میں پہنچی، ٹیلی فون وہاں رکھا ہوا تھا اور گھنٹی بج رہی تھی۔ اسے حیرانی ہوئی کیونکہ ٹیلی فون تو جواد اسری کی خوابگاہ میں تھا، پھر وہاں کیسے آ گیا تھا؟ کیا رات کے کسی حصے میں جواد نے ٹیلی فون کو ڈرائنگ روم میں لا کر رکھ دیا تھا؟ وہ تیزی سے ٹیلی فون کے قریب آئی۔ اس نے ریسیور اٹھا کر کہا، ہیلو۔ دوسری طرف سے زبیر کی آواز سنائی دی، ہیلو روزی، جواد کہاں ہے؟ روزی نے مسکرا کر پوچھا، کیا میری آواز پسند نہیں ہے؟ تم سے ہی باتیں کرنے کے لیے اور تمہاری آواز پسند کرنے کے لیے احتیاطاً جواد کے متعلق پوچھ رہا ہوں۔ وہ شاید اپنی خوابگاہ میں سو رہا ہے۔ اگر اسے پتہ چل گیا کہ تم فون پر باتیں کر رہی تھیں تو دیکھا جائے گا۔ میں کوئی بہانہ کر دوں گی۔ معلوم ہوتا ہے کہ رات بھر میری یاد ستاتی رہی، اس لیے صبح سویرے فون کرنے بیٹھ گئے۔ یہ صبح کہاں ہے؟ 9 بج چکے ہیں، بادل چھائے ہوئے ہیں، اس لیے وقت کا صحیح اندازہ نہیں ہو رہا ہے۔ روزی نے پریشان ہو کر کہا، اوہ، پھر تو جواد جاگ رہے ہوں گے۔ ہمیں فوراً ہی یہ طے کر لینا چاہیے کہ آئندہ ملاقات کہاں ہوگی۔ میرے نصیب میں تمہاری ملاقات کہاں؟ تم ایک انمول خزانہ ہو اور جواد تم پر سانپ کی طرح بیٹھا ہوا ہے۔ یہ وقت مناسب ہے، میں روزانہ صبح 5-6 بجے فون کیا کروں گی۔ کیا دور ہی سے گفتگو ہوگی؟ پہلے فاصلے ہوتے ہیں، پھر گفتگو کے بہانے وہ فاصلے سمٹنے لگتے ہیں، شاید کوئی ملاقات کی صورت نکل آئے۔ اسی وقت گھنٹی کی آواز سنائی دی۔ روزی نے کہا، جواد کے کمرے سے کال بیل کی آواز آ رہی ہے، وہ کسی ملازم کو بلا رہے ہیں، مجھے وہاں جانا چاہیے۔ افسوس، تم اس ملاقات کو مختصر کر رہی ہو۔ مجبوری ہے، میں نہیں جاؤں گی تو ملازم ضرور وہاں جا کر کہے گا کہ میں فون پر کسی سے باتیں کر رہی ہوں۔ ویسے میں کہہ دوں گی کہ رانگ نمبر تھا۔ اچھا، میں جا رہی ہوں، کل صبح 5 یا 6 بجے فون پر باتیں ہوں گی۔ اس نے ریسیور رکھ دیا۔ زبیر سے رومان کا مقصد صرف ہیرے تک پہنچنا تھا اور اس کا دل کہہ رہا تھا کہ پچھلی رات جواد کا کوئی آدمی اس ہیرے تک پہنچ چکا ہوگا۔ وہ تیزی سے چلتی ہوئی اس کے بیڈ روم میں آئی۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ خلاف توقع اس کے ایک ہاتھ میں شراب کی بوتل اور دوسرے ہاتھ میں شیشے کا نازک سامان تھا۔ وہ اس میں شراب انڈیل رہا تھا۔ چونکہ دیکھ نہیں سکتا تھا اس لیے اس نے کچھ زیادہ انڈیل دی۔ جب جام چھلکنے لگا تب احساس ہوا۔ اس نے بوتل کو میز پر رکھا، پھر جام کو ہاتھ میں بلند کرتے ہوئے پوچھا، دروازے پر کون ہے؟ میں ہوں، روزی یہ کہتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کی نظریں شیشے کے نازک سے جام کو دیکھ رہی تھیں۔ جام میں شراب کا رنگ سنہرا تھا اور اس سنہرے رنگ کی تہ میں ایک ننھا سا سورج جگمگا رہا تھا۔ روزی کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ وہ ایک ایک قدم ٹھہر ٹھہر کر اس جام پر نظریں جمائے ہوئے اس ننھے سے جگمگاتے ہوئے سورج کو دیکھتے ہوئے اس کے قریب پہنچ گئی۔ پھر اس نے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا، اس جام میں کیا ہے؟ اس نے اسے ہونٹوں سے لگایا، شراب کو گھونٹ گھونٹ حلق سے اتارنے لگا۔ مختصر سے 2-4 گھونٹ پی کر وہ ٹھہر گیا۔ پھر اس نے جام کو اپنی نگاہوں کے سامنے بلند کر کے دیکھا۔ دیدے سفید تھے، سفید پتلیاں اوپر کی طرف چڑھی ہوئی تھیں۔ وہ دیکھ نہیں سکتا تھا، مگر ایسا لگ رہا تھا
جیسے جام کی تہ میں وہ ننھا سا سورج اس کی آنکھوں میں چمک پیدا کر رہا تھا۔ روزی نے اس کے ایک اب بازو کو تھام کر بے قراری سے پوچھا، یہ ہیرا ہے، یہ وہی ہیرا ہے نا؟ بولو پلیز۔ اس نے جواب نہیں دیا، دوبارہ جام کو ہونٹوں سے لگایا، پھر اس کی باقی ماندہ شراب کو حلق سے اتار لیا، ایک گہرا سانس لیا، پھر اپنا ہاتھ بڑھا کر اندھیرے میں جیسے ٹٹولتے ہوئے بولا، تمہارا ہاتھ کہاں ہے؟ روزی نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ جواد نے اسی طرح دیدے پھیلا کر اس ہاتھ کی نزاکت کو محسوس کیا، پھر اس نے نازک سی ہتھیلی کو جام کے منہ پر اوندا رکھ دیا۔ اس طرح کہ شیشے کا وہ جام نیچے تھا، اس پر ہتھیلی تھی۔ اس نے جام کو الٹ دیا کہ ہتھیلی نیچے ہو گئی اور جام اس پر اوندا ہو گیا۔ تب اس نے جام کو اس کی ہتھیلی سے ہٹاتے ہوئے کہا، شراب میں نے پی ہے، تلچھٹ، تمہارے نام کر رہا ہوں۔ روزی نے خوشی سے کانپتے ہوئے دیکھا، اس کی ہتھیلی پر ہیرا چمک رہا تھا۔ پہلے تو وہ گمسم سی ہو کر صرف دانت نکالے خوشی سے اسے تکتی رہی، پھر اس نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا، پھر اسے چوم لیا، اسے آنکھوں سے لگا لیا۔ دنیا کی ہر قیمتی اور نمائشی چیز پہلے عورت کے من سے لگتی ہے اور پھر تن سے لگتی ہے۔ اندھے نے اپنی اندھیری دنیا میں اسے سر سے پاؤں تک محسوس کیا اور پھر ایک سرد آہ بھر کر سوچا، کبھی کبھی محبت کا ایک لمحہ 25 لاکھ روپے میں ملتا ہے۔